अस्सलाम वालेकुम, वेलकम एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल नॉवेल्स की दुनिया। नए आने वाले व्यूअर्स से गुजारिश है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। आइए चलते हैं अपने नॉवल की तरफ। अरबिक को आज जो रूम के बाहर पहुंच चुकी थी, अमाद को हाशिम लोगों के पास खड़े देख छोटे छोटे कदम उठाते, साथ ही हल्के से हाथ उठाते दुपट्टा दुरुस्त कर गई। अमाद जो को देख चुका था, खुशी से इसकी तरफ बढ़ा। कितनी देर कर दी तुमने आने में? अमाद ने बेतकल्फी से बोला तो आयत खामोशी से उलझी। जल्दी जाओ अंदर, जानती हो जब से होश में है सिर्फ तुम्हारा नाम ले रहा है। अमाद ने बुरहान का हाल बयान किया तो सर्द पड़ती आंखों से खुशी से भर गई। वो तेजी से दौड़कर दरवाजे की तरफ बढ़ी थी और अंदर दाखिल हुई थी। बुरहान को आईसीयू से नॉर्मल रूम में शिफ्ट कर दिया गया था। आयत जैसे ही अंदर दाखिल हुई, वो सामने ही आंखें बंद किए बेड पर नजर आया। आयत छोटे छोटे कदम लेती उसका चेहरा तकना शुरू हुई। बुरहान जिसने ऐसे ही आंखें बंद की हुई थी, उसकी हिलती चूड़ियों को दबी सी आहट सुन नीली आंखों को खोल सामने देख गया तो वह जाने दुश्मन सामने से ही छोटे छोटे कदमों से आती नजर आई। बुरहान ने नीली आंखें इस पर टिकाई थी। वो अभी तक उसी लिबास में मलबूस थी जिसमें मुकाबिल ने इसको आखिरी बार देखा था। जैसे ही वो करीब आई, बुरहान ने इसके चेहरे को देखा। काली सी आंखें बेरंग सर्द लाल सुर्खियों से माइल सूजी हुई तो आंखों के नीचे ना सोने की वजह से हल्के पड़े हुए थे। मुकाबिल को एक बिखरी सी किताब लगी थी। क्या वो इस कदर बिखर सकती थी? ये सवाल बेसाख्ता दिल में उठा था। आज जो इसके जख्म देख रही थी, वैसे ही उसके चेहरे को देखते चेयर को थोड़ा सा घसीटते बैठी। आई एम सॉरी। बुरहान जिसने चेहरा आयत की तरफ मोड़ा था, वैसे ही लेटे बोलना शुरू हुआ। आयत खामोशी उसकी भारी गंभीर आवाज दिल सुन सुकून महसूस कर गई। मैंने कहा था ना मैं जल्दी आता हूँ, और चाहते हो वे भी ना आ सका। जब तुमने कॉल पर बात कर रहा था तभी सब कुछ हो गया। फोन बंद करते ही आंखों में अंधेरा छा गया। तभी मेरी जमीन पूरी तरह घूम सी उठी। जानती हो आयत, बुरहान की नीली झील सी जैसी आंखें चमकी थी। बुरहान शाह, बहुत से हमले पहले भी सहे हैं। पहले भी मेरे बिजनेस की वजह से बहुत कुछ हुआ है लंदन में, मगर बुरहान शाह अपनी पूरी जिंदगी में पहली बार मौत को सामने देखा। बुरहान शाह ने पहली बार मौत को बेहद करीब से महसूस किया। वो ये बोलते कुर्ब से आंखें मूंद गया। आयत खामोशी से इसको सुनना शुरू हुई थी, जबकि इसकी सर्द पड़ती आंखों में पानी की चमक उभरी। मैंने पहली बार मौत को फील किया जब मेरी आंखें बंद हो रही थी। मुझे लग रहा था अब मैं कभी वापस इनको खोलने वाला नहीं। तब मेरे दिल में अगर कुछ उठा था तो यही दर्द उठा कि अगर मैं ना उठा तो मेरे बाद तुम क्या करोगी। वो क्या बोलने या समझाने की इसकी कोशिश कर रहा था। आज पूरी तरह कंफ्यूज हुई थी। तब मुझे याद आया जब मैंने तुम्हें एक बार कहा था कि अगर कभी मुझे कुछ हो जाए ना, तो इस चीज़ की इजाज़त बिल्कुल भी नहीं दूंगा कि तुम दूसरी शादी कर लो। आयत, मेरा दिल तब तड़प रहा था। मैं किसी भी कीमत पर तुम्हें छोड़ जाना नहीं चाहता था। फिर मेरी आंखें बंद होते ही एहसास हुआ मैं हमेशा तुम्हारे साथ तो फिर भी रहने वाला नहीं। इस मौत ने मुझे समझाया कि शायद मेरा और तुमसे दूर रहना ही बेहतर है। बुरहान नीली आंखों से बंद किए गिरी तो आयत उसके आखिरी अल्फाज सुन किनारों पर ठहरे पानी गालों पर बहा गई। कह लिया जो कहना था। वो गालों को बेदर्दी से साफ करते स्पॉट बोली, जबकि लाल आंखों से घूरते खड़ी हुई। बुरहान जो लेटा हुआ था, उसके ऐसे बोलने पर और फिर उठते जाने पर माथे पर बल डाले रगे तन गया। बस नहीं चला था, अभी इसको दबोच लेता। अभी उसकी बात ही खत्म कहाँ हुई थी। वो दिखता रह गया और वो आराम से नजरों से ओझल हुई। आज जो रूम से निकल आई थी, अपनी आंखों को अच्छे से साफ करते खादिम को करीब बुला गई। अपने इन कार्ड्स को यहाँ से हटाओ, अभी यहाँ इतना गहरा पहरा देने की जरूरत नहीं है। मैं यहाँ हूँ अपने शौहर के साथ। क्या हुआ है? माँ जो वहीं आ रहा था, इसको खादिम को हुक्म सुनाते देख पूछा। क्यों, क्या होना था? कुछ भी तो नहीं हुआ। जब इन कार्ड्स को इस पर पहरा देना चाहिए था तब तो दिया नहीं। अभी यहाँ ऐसे सच कर खड़े होने से क्या फ़ायदा? वो तपे अंदाज में भड़की तो अमान ने खादिम को जाने का हुक्म दिया और वो कुछ कार्ड्स वहाँ से हटाते अपने साथ ले गया। बुरहान ने कुछ कहा, वो इसको गुस्से से देख अगला सवाल डर गया। हाँ, सभी इख्तियार उसी को तो दिए हुए हैं अपनी मनमर्जी करने की वजह से ये सब कुछ हुआ है। खैर, तुम भी आराम कर लो। मैं उसके पास यहाँ हूँ, मुझे कार्ड्स का यहाँ अच्छा नहीं लग रहा, बस इसीलिए ऐसे कहा। अब वो मौजू गोल करते अमाद को उलझा गई, जबकि वो खामोशी से वहाँ से गया। नर्स, डॉक्टर ने बुरहान को चेक कर लिया है आई में। अभी वो कब वापस से देखने आने वाले हैं? अभी तो डॉक्टर साहब फजर के बाद ही आएंगे। नर्स अपनी घड़ी पर टाइम देख तेजी से बोली तो आयत ने इसको मजीद चंद बातें कही और वापस से रूम में दाखिल हुई। बुरहान जो जब्त की इंतहा को पहुंचा था, इसको वापस से रूम में दाखिल होते डोर को लॉक करते देख चौंका। माथे पर बल वैसे ही नुमाया थे। आयत ने सट महरी भरी निगाहों से इसको घूरा और उसके करीब आते झुकी। बुरहान ने जब्त करते चेहरा मोड़ा तो वो फौरन से उसका चेहरा खुद की तरफ कर गई। यहाँ मेरी तरफ देखो। वह बिल्कुल वैसे ही जैसे
میں تمہیں دیکھ رہی ہوں. جیسے خاموشی سے میں نے تمہیں سنا تھا ویسے امید رکھتی ہوں تم بھی مجھے سنو گے. آیت کی پلکیں پھر سے بھیگی تھی. میں جب نیوز دیکھی تو مجھے لگا میری دنیا ختم ہو گئی, میں مرنے والی ہوں. مجھے تب یہ احساس جگڑ گیا میں نے تمہیں صرف تکلیف دی, کبھی خوشی تو دی ہی نہیں. اور ویسے ہی بولتے اس کے تنے تناسب ڈھیلے کر گئی. غصے اور ضبط کی جگہ چہرے پر اس کی ایک عجیب سی خوشی چمکی. میں تب چاہتی تھی کہ تم ایک بار آنکھیں کھول دو, میں اپنا دل نکال تمہارے سامنے رکھ دوں اور بولوں. اس کے آنسو جیسے اس کے گلے میں پھنسے تھے. وہ ہچکیوں میں روتے بولنا شروع ہوئی. دیکھو اس دل میں صرف تم رہتے ہو. میں چیخ کر تمہیں بتانا چاہتی تھی کہ برہان شاہ تمہاری جیت پکی ہو گئی. میں اپنی نفرت ہار تمہارے عشق کی غلام بن گئی ہوں. میں بتانا چاہتی تھی کہ میں تمہارے. وہ بہتی آنکھوں سے اپنی بہتی ناک کو بچوں کی طرح صاف کرتے اس کے بازو پر سر رکھ گئی. میں تمہارے بنا نہیں رہ سکتی. میں تمہارے عشق کے آگے ہار گئی برہان شاہ. ایک بار مجھے دیکھو, میں صرف تمہارے لیے ماضی بھول جاؤں گی. تڑپتے آیت نے چہرہ اٹھاتے مقابل کو دیکھا. اس کی نیلی آنکھوں میں بے یقینی چھائی تھی کہ کہیں وہ کوئی خواب تو نہیں دیکھ رہا. میں صرف تمہاری بن کر رہنا چاہتی ہوں, جیسے تم پسند کرو گے. میں کبھی بھی اس انسان کو دیکھوں گی نہیں. بس ایک بار مجھے سنو. آیت خان تمہارے عشق میں جھک چکی ہے. تمہارا عشق جیت گیا. چاہے کچھ بھی ہو جائے آیت صرف تمہاری ہے اور ہمیشہ تمہاری رہے گی. وہ سو کرتی جھکے سے اٹھی تھی اور جو تم نے ابھی کہا نا, اس کی آنکھیں ایک بار پھر سے بھری تھی کہ تم مجھے چھوڑ دو. وہ خاموش ہوئی اور وہ پھر سے بولی, تو تم چاہو چھوڑ دو مجھے. میں تمہیں دیکھتے ہی اپنی زندگی کاٹ لوں گی. وہ سرخ ہوتی چھوٹی سی ناک کا سکیڑ ایک دم سے اٹھی. اس سے پہلے وہ پہلے کی طرح دوڑ لگاتی. مقابل نے ہوشیاری سے کام لیتے اس کے ہاتھ کو اپنے مضبوط ہاتھوں میں جگڑتے اپنی طرف ہلکے سے کھینچا تو وہ اس کے قریب جھکی. فرحان کو سینے میں زخم پر ہلکے سے درد اٹھا, جس کو وہ نظر انداز کرتے اس کے لال ہوتے چہرے کو دیکھ گیا. ابھی تم نے کیا کہا تھا؟ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ویسے ہی آیت کو جگڑے بولا تو آیت نے اپنے ہاتھ میں درد محسوس کرتے بے رکی سے گھورا. یہی کہ چھوڑ. اس سے پہلے وہ تیزی سے بولا تو وہ سوچ میں پڑی. جیسے ہی یاد آیا نظریں مقابل کے نظروں سے ملا گئی. یہی کہ صرف تمہاری تھی اور ہمیشہ تمہاری ہی رہے گی. وہ ہچکیاں بھرتے بولی تو برہان کے دل میں جیسے سکون اترا. ایک بار پھر سے کہو. وہ ویسے ہی اس کو آخر خود کو مزید جھکاتے بولا تو آیت جس کی سانسوں کی تپش مقابل کے چہرے پر پڑنے لگی تھی, آنکھیں بند کرتے اس کے ماتھے پر اپنا ماتھا ٹکاتے پوری طرح اس پر جھکی. میں صرف تمہاری ہوں, بہت چاہتی ہوں تمہیں. تمہارے بنا بالکل بھی جی نہیں سکتی. مجھے کبھی بھی تنہا مت چھوڑنا. کبھی بھی نہیں چھوڑوں گا. اس سے پہلے وہ آگے کچھ کہتی وہ ویسے ہی اس کو خود کے قریب محسوس کرتے گمگیر گویا ہوا. تو آیت جو آنکھوں کو کھول گئی تھی مقابل کو دیکھ گئی. ابھی تو چھوڑنے کی بات کر رہے تھے اور جھکنے سے اٹھتے مقابل کے پاس بیٹھی. وہ اس کے ایسے کہنے پر واپس سے ہاتھ کھینچ خود کے قریب جھکا لیا, یوں کہ دونوں چہرے بالکل ایک دوسرے کے سامنے تھے. برہان شاہ جو کہتا ہے وہ دوسروں کے لیے لکیر بنا دیتا ہے, لیکن تم تو زندگی ہو اور تمہیں جو میں بولوں گا وہ کم کروں گا اور جو میں نہیں کہوں گا وہ تو ضرور کر گزروں گا. تو بہتر یہی ہے جو سامنے ہو اس کو سمجھنے کی کوشش کرو. اور ویسے اس کو بولتے ساتھ ہی آنکھ دبا گیا تو آیت کا چہرہ ہلکے سے مسکرا گیا. آیت تمہیں کب احساس ہوا تم مجھے چاہتی ہو؟ اور ویسے اس کو نظروں میں رکھے بولا. تبھی ڈور لاک ہوا تو آیت ڈرتے جھکے سے اٹھ کھڑی ہوئی. کون ہوگا؟ وہ گھبرائی تھی. میں نے ڈور لاک کیا, وہ بھی اندر سے, ہسپتال میں. وہ بے یقینی سے خود کی حرکت پر شرمسار ہوئی جبکہ برہان اس کو ایسے دیکھ اچھے سے محظوظ ہوا. ویسے تم نے بالکل اچھا کیا تھا جو ڈور لاک کر لیا. اگر تم یہ نہیں کرتی تو ہمیں یہ لوگ ایسے ہی ڈسٹرب کرتے. میری مانو تو ابھی بھی ڈور کھولنے کی ضرورت نہیں. تم یہاں میرے قریب آؤ اور مجھ سے باتیں کرو. برہان جس کے ہاتھ پر آیت کا ہاتھ ویسے ہی موجود تھا اس کو اپنی طرف کھینچتے کہا. برہان چھوڑو مجھے. پہلے میں بہت شرمندہ ہوں اپنی اس حرکت پر. ایسے میں کیسے بھول گئی کہ میں ہسپتال میں ہوں. روم کا ڈور لاک کر لیا. وہ بھی یقینی سے رونے والی ہوئی. ارے اس میں اتنا شرمندہ ہونے والی کون سی بات ہے؟ بیوی ہو تم میری, تمہارا حق بنتا ہے مجھ پر. اور ویسے بھی میں بول دوں گا سب کو کہ میں نے ہی ڈور لاک کرنے کو کہا تھا. کیا بات ہے, تم نے کہا اور میں نے بنا کہے کچھ کہے لاک کر دیا. آج جو رونے لگی تھی برہان کی بات سن ماتھے پر ہاتھ مارتے خود کی عقل کو کوسا. آیت کہاں لکھا ہے کہ ہسپتال میں روم کا ڈور لاک نہیں کر سکتے؟ اگر سبدھن عقل ہوئے تو. آیت جو پوری طرح ڈر چکی تھی خود سے بڑبڑائی آگے بڑھی. برہان کا چہرہ زندگی سے بھرپور چمکا تھا. آیت نے ایک نظر برہان کو دیکھا تو آنکھیں بند کرتے ڈور کو آہستہ سے کھولا. کتنی دیر لگا دی تم نے آیت؟ اور آیت کو بھوت بنے دیکھ تیزی سے اندر داخل ہوئی تو سرحان بھی مسکراتی نظروں سے آیت کو دیکھ گیا. تم لوگ تھے؟ آیت کی جان میں جیسے جان آئی کہ شکر ہے کوئی بڑا نہیں تھا. جان ہور جو آیت کو اور برہان کے روم میں اکیلے دیکھ حیران ہوئی تھی خوشی سے برہان کے قریب جاتے اس کا ماتھا چوم گئی. جان کی جان, تمہاری جان بالکل ٹھیک ہے. وہ پرکشش انداز میں بولا تھا اور جس کی آنکھیں بھرنے کو آئی تھی ایک بار پھر سے اس کا ماتھا چوم نرمی سے اپنے ہاتھ اس کے زخم پر ہلکے سے پھیرتے سانس خارج کی.
ویسے روم لاک کیوں کیا تھا جانتی ہو؟ میں کب سے پھر ویٹ کر رہی تھی، تم اب آؤ گی اب آؤ گی، جب تم نہیں آئی تو سوچا خود ہی اندر چلی جاتی ہوں، تب اندازہ ہوا روم اندر سے لاک ہے۔ اور جو بالکل بھی برہان کے سامنے رونا نہیں چاہتی تھی، آج کے قریب آتے دیکھ تیکھی سی نظر ڈالتے اس کو شرم دلانے کی نظریں جھکانے پر مجبور کیا، جبکہ اس کے ایسے شرمانے پر سرحان نے حیرانگی سے چٹکی سی نگاہ برہان کے چہرے پر ڈالی، جس کا چہرہ جہاں بھر کی خوشی عیاں کر رہا تھا۔ جان کیا ہوا تھا یہاں؟ اور بے تابی سے برہان کے قریب ہوئی، اس کا دل جیسے جھوم جانا چاہتا تھا۔ ابھی تو کچھ بھی نہیں کیا تھا، وہ مایوسی سے بیچاری شکل بناتے بولا، تو آیت لال ٹماٹر کی طرح سرخ ہوتی اس کی جرت پر حیران ہوئی۔ وہ کیسے بنا خیال کیے سب کے سامنے بول رہا تھا، تم نے تو اپنے جان کا ماتھا چوم ہی ڈالا، اور وہ جو پورے حق لیے ہوئے ہے وہ اتنا بھی نہ کر سکی۔ برہان ویسے ہی آنکھوں میں شرارت لیے آیت کو زج کرنا شروع ہوا، تو آیت نے پھٹی پھٹی آنکھوں سے برہان کو گھور گئی۔ مجھے ایسے فیل کیوں ہو رہا ہے جیسے آیت نے آج ضرور کچھ تو کیا ہے جو آپ اس کو ایسے شرمانے پر مجبور کر رہے ہیں۔ وہ جانتی تھی برہان کی شرارت، لیکن آیت کا منہ بن چکا تھا۔ سرحان بھی برہان کے قریب ہوا۔ کون سی دال پک رہی تھی؟ سرحان اس کے قریب ہوتا تھوڑا جھکتے کان میں سرگوشی سے دریافت کر گیا، تو برہان نے مشکل سے اپنی ہنسی کو کنٹرول کیا، چونکہ وہ اگر زور سے ہنستا تو ابھی درد بھی حد سے بڑھتا۔ تمہیں میری شکل کیا بیان کر رہی ہے؟ وہ نیلی چمکتی آنکھوں میں اتنا ہی کہتے خاموش ہوا۔ سرحان نے بے یقینی سے پہلے اس کو پھر آیت کی جھکی نظروں کو دیکھا۔ اللہ ہمیشہ تمہیں خوش و آباد رکھے شہزادی۔ سرحان نے دل سے دعا کی، تو ساتھ ہی مسکراتے اپنی بیگم کو دیکھا، جو پوری طرح برہان کے ساتھ مل آیت کے پیچھے ہی پڑ چکی تھی۔ اب بس کرو حور، برہان کو آرام کرنا چاہیے، ابھی چلو یہاں سے۔ سرحان تیزی سے آگے ہوا اور حور کو ان دونوں کو اکیلا چھوڑ جانے کا اشارہ کر لیتے باہر گیا، تو حور بھی برہان کو صبح کو آنے کا بولتی پیچھے ہی گئی۔ تم کہاں؟ آج جو خود بھی پلٹنے لگی تھی، مقابل کے دوپٹہ ہلکے سے کھینچے پر وہ خفگی سے اپنی چھوٹی سی ناک غصہ لاتے رکی۔ ابھی اپنی جان کو ہی بٹھا لینا تھا، آخر اس نے تمہیں چونج لیا تھا۔ میں تو کبھی کچھ کرتی ہی نہیں، میں یہاں رک کر کیا کروں گی؟ وہ پوری طرح لڑائی کے موڈ میں آئی تھی۔ برہان نے دل فریبی سے اپنی زندگی کو ایسے حق سے لڑتے دیکھ محبت سے ڈمپل گہرے کیے۔ وہ یہی تو چاہتا تھا، اس کی یہی تو خواہش تھی کہ اس کی محبت اس پر ایسے ہی حق جتائے۔ وہ کب سے ان پلوں کو جینا چاہتا تھا۔ آج وہ پل اس کے سامنے تھے۔ وہ دوپٹہ چھوڑی اس کا ہاتھ جو بیڈ کے کنارے پر نیچے جھول رہا تھا نرمی سے پکڑتے خود کی طرف کھینچ گیا، جس سے وہ مقابل کے بالکل قریب آتے جھکی۔ آیت کی سانسیں تیز ہوئی تھی، وہ کالی سے آنکھیں بڑی کرتی پلکیں کبھی گراتی تو کبھی اٹھاتے، اس کا خوشی سے چہرہ چمکا تھا۔ میں چاہتا ہوں جیسے بنا کسی خوف اور پرواہ کیے بنا حور نے مجھے سے محبت کا اظہار کیا ویسے تم بھی کرو۔ میں تمہاری چاہت کو محسوس کرنا چاہتا ہوں، کیا تم مجھے ایک کس بھی نہیں کر سکتی؟ وہ محبت سے پاش بھاری گمگیر امیز لہجے میں بولا، تو آیت نے دھڑکتے دل سے اپنے شوہر کو دیکھا۔ چلو اگر شرم آ رہی ہے تو میں اپنی آنکھیں بند کر لیتا ہوں، وہ معنی خیز میں بولا، تو آیت کی حالت مزید خراب ہوئی، جبکہ وہ اتنا بولتے عمل بھی کر گیا۔ آیت اس کی اتنی جلد بازی پر گھبراتے بچے کی طرح منہ لٹکا گئی۔ آیت جو اپنی پوری طرح برہان پر جھکی ہوئی تھی، اس کی بند آنکھیں دیکھ گھبراتی کالی سی آنکھوں کی گھنوں پلکوں کی باڑ ابھی اٹھائی تو کبھی شرم سے لال ہوتی جھکا دیتی۔ وہ دھڑکتے دل کی رقص کرتی دھڑکنوں سے مقابل کے تھوڑا سا مزید قریب ہوا، ہونٹوں کو آپس میں ملائے الجھی نظریں ہنوز مقابل کی آنکھوں پر ٹکائی تھی، مبادہ کی آنکھیں کھولتے اس کو دیکھ ہی نہ جائے۔ آیت جو لرزتے دل سے مقابل کے گالوں کو دیکھ تھوڑا سا اور نزدیک ہوئی کہ کالی سیاہ بڑی آنکھیں سرسی سی کھڑکی پر ڈالتے فوراً سے ہٹی۔ عماد سامنے ہی اس کو نظر آیا تھا۔ برہان چھوڑو، آیت نے تیزی سے اپنا ہاتھ چھڑوانا چاہا، وہ جو اپنی آنکھیں بند کیے لیٹا تھا اس کی ہڈبڈی پر نیلی خمار لیتی آنکھیں کھول گیا۔ ایسے کیسے چھوڑ دوں، ابھی تو مزہ آنے لگا ہے، وہ زومائنی سے میز میں بولتا۔ آیت اس کی ضدی پر رونے جیسی ہوئی، تمہارا یہ ہم پر ادھورا رہا، پلیز ابھی چھوڑو، عماد آنے لگا ہے، وہ التجائی شکل بناتے معصومیت سے بولی، تو برہان اس کے سرخ چہرے کو تکا۔ یاد رکھنا یہ ہمارا ادھورا ہے، وہ اب کے اس کا ہاتھ چھوڑا، اب رچکاتے بولا، تو وہ شکر کرتی آرام سے چیئر پر بیٹھی۔ آیت سرحان لوگ انتظار کر رہے ہیں، عماد جو روم میں فٹ سے داخل ہوا تھا ساتھ ہی اس کو آگاہ کیا، آیت یہاں میرے پاس رکنے والی ہے، وہ سوالیہ انداز میں آیت سے کہا، تو عماد نے برہان کو ایک نظر دیکھتے آیت کو دیکھا، جو پہلے تو عماد کی بات سن اٹھنے لگی تھی کہ اچانک سے برہان کے بولنے پر خاموشی سے واپس بیٹھی۔ تم نے ابھی پوچھا ہے یا پھر اس کو حکم سنایا ہے؟ عماد جو الجھے لہجے میں ہی پوچھا۔ اس کو پوچھ رہا ہوں اور تمہیں بتا رہا ہوں کہ وہ یہاں میرے پاس ہی رہنے والی ہے۔ برہان نے سرسی سے نگاہ آیت پر ڈالتے غور سے عماد کو بولا، ٹھیک ہے میں سمجھ گیا ضدی شاہ۔ عماد آرام سے جیسے آیا تھا ویسے ہی گیا، ایک دم خاموش۔ اس سے پہلے برہان کچھ مزید بولتا، آیت نے اس کے لبوں پر انگلی رکھتے اس کو خاموش کروایا۔
आराम करो ताकि जल्दी से उठ सको। अभी आंखें बंद करो और सो जाओ, नहीं तो नर्स आएगी और नींद की गोली दे जाएगी। आयत ने फोन किया तो बुरहान ऐसे ही डांटने पर मजा लेते इसका हाथ अपने हाथ में भरते आंखें भून गया। लाहौर, पूरे यकीन है ना कि यही घर है? जमाल जो लाहौर के फिरोज टाउन आया था, एक छोटे से घर को देखते अपनी खबरी से कंफर्म किया। जी यही घर है, सितारा जहां का। आदमी ने जैसे सुना था वैसे ही बोल दिया। जमाल बिना देर के अंदर दाखिल हुआ। जमाल ने जिस आदमी को पकड़ा था उसके जरिए अभी सितारा जहां के घर पहुंचा था। ये औरत भी कभी जन्नत कोठे में उसकी माँ आइमा की खास मुलाजमा थी, जो इसका सारा काम अपने हाथों से करती थी। जमाल ने जैसे ही दरवाज़ा खटखटाया, थोड़ी देर बाद ही एक दरमियाने कद के दुबले पतले लड़के ने दरवाज़ा खोला। जी, वो जमाल को ऊपर से नीचे तक देखते तासुफ से कहा, मुझे सितारा जहां से मिलना है। जमाल उसकी एक गहरी नज़र डालते देखा। अम्मा से मिलना है? कौन है आप? वो लड़का हैरान हुआ जबकि अपनी माँ को खांसती आवाज़ सुनसरसी सा पीछे भी देखा। जमाल की नज़र भी अभी उसी समेत उठी थी। इनको बताओ जमाल शाह आया है। आइमा जन्नत का बेटा, जमाल ने बोलते उसको अपनी माँ से पूछने का कहा। एक मिनट, लड़का मशकूक नजरों से देखते वापस से रूम में गया जहाँ से आवाज़ आ रही थी। आ जाएं। वो लड़का जैसे गया तेजी से वापस आते जमाल को बोला, वैसे तो अम्मा की तबीयत आजकल ठीक नहीं रहती, लेकिन आपकी अम्मा का नाम सुन वो खुश हो गई। वो लड़का जमाल को अपने साथ अंदर की तरफ ले जाते साथ ही बताना शुरू हुआ। जमाल छोटा सा सीमेंट की दीवार देख रूम में दाखिल हुआ। सितारा जहाँ एक अदद चारपाई पर लेटी हुई थी, उठने की कोशिश करती सामने ही नजरें आई तो जमाल एक नज़र रूम को देख सितारा जहां के पास पड़ी दूसरी चारपाई पर विराजमान हुआ। तुम? सितारा की आंखें नमी से भरी थी। वो उम्र से तो जमाल को ज्यादा बुरी नहीं लग रही थी, लेकिन शायद उसकी हालत ने वक्त से पहले उसको इस कदर बूढ़ा बना दिया था। तुम हमारी जन्नत के? वो नम आंखें लिए बोली तो जमाल खामोश सा सिर्फ सर ही हिला सका। वो कहती थी कि एक दिन उसका खून इसको तलाश करते इसके पास आएगा। आज मैंने वो दिन देख भी लिया। वो अपने आंसू दुपट्टे के पल्लू के साथ साफ करती खांसते बोली, मुझे जानना है मेरी माँ कहाँ है, क्या हुआ था इनके साथ, वो उस जगह पर क्यों थी? जमाल ने कुर्ब से आंखें बंद करते लाचारगी से कहा तो सितारा ने नमी से भरी आंखें उठाते नौजवान को देखा। वो जगह ही उसकी पहचान थी। आईमन ने अपनी आंखें खोली ही उस जगह पर थी, लेकिन तुम्हारी माँ का दिल बहुत साफ था। वो कभी बड़े सपने नहीं देखती थी। अल्लाह जानता है जाने कहाँ से आयमा की माँ से फैसल शाह मिल गया। वो वहशी इंसान, इसने मेरी दोस्त की जिंदगी बर्बाद कर डाली। वो सब कुछ उसका तबाह कर गया। अब के बार नफरत से आंखें भर गई थी और जमाल को लगा था अनजाने वो अभी कौन सी कहानी सुनने वाला है। और बस फिर सितारा ने शुरू से लेकर आखिर तक सब कुछ जमाल के होश उतारा। जैसे जैसे वो अपनी माँ की अजियत सुन रहा था वैसे वैसे लगे तो गुस्से से तन मुठियाँ बीच खुद को जब्त करवाना शुरू हुआ। सितारा यहाँ वही कहानी सुनाना शुरू हुई थी जो बुरहान ने जुलेखा से सुनी थी। फैसल शाह तुम्हें इससे छीन लिया और जब बच्ची पैदा हुई तो सब कुछ खत्म करने का बोल दिया। वो इतना गिर गया कि उसने एक बार भी नहीं सोचा कि वो कभी उसकी जिंदगी का हिस्सा थी। जमाल की सफाक होती आंखें नमकीन पानी से भरी थी। जब फैसल शाह ने जुलेखा को आइमा को खत्म करने का बोला तब आइमा पूरी तरह जख्मी हो चुकी थी। इसको वहां से लेकर भागने वाली ही मैं थी। हम कोठे से तो भाग निकली थी। तब एक पीसीओ से आइमा ने किसी को कॉल किया और इसको बुलाया था। वो शख्स आधे घंटे के बाद वहां पहुंचा था। आइमा की सांसें टूट रही थी। वो मुझे कह रही थी तू भाग जा, नहीं तो वो तुझे मार डालेंगे। मैं वहां से भाग गई। उस दिन के बाद मैंने कभी भी उस कोठे को नहीं देखा। मेरी माँ और मेरी बहन कहाँ हैं? जमाल तकरीबन धाड़ने वाले अंदाज में बोला। वो शख्स वहाँ आया था और आइमा का रिश्तेदार था। मुझे नहीं पता वो अभी कहाँ है, लेकिन इतना जानती हूँ आइमा ने अपनी बेटी इसको दे दी थी। मुझे खबर मिली थी कि आइमा वहीं मर गई थी। मैं नहीं जानती ये सच है या झूठ, लेकिन यही पता है। सितारा इतना बताते जमाल की ज़मीन हिला गई। क्या उसकी माँ इसको देखे बिना ही मर गई? वो एक पल भी रुका नहीं था। लंबे लंबे डग भरते वहाँ से बाहर निकला। अभी इसको सिर्फ उस शख्स को ढूंढना था जिसका जिक्र वो सितारा से सुन चुका था, मीरपुर। ये सुलेखा वाला काम कब खत्म होगा? काशिफ जो हाशिम को लॉन में देख गया था वैसे ही फ़ोन पॉकेट में डालते सीधा करीब आया। जैसे ही सर ठीक होते हैं मैं इसको वापस मालिक सर के पास भेज दूंगा। हाशिम ने इसको ऐसे ही पूछते आंखों से ही वजह पूछी। वो मुसलसल हमारे आदमियों से बोल रही है कि इसको छोड़ दिया जाए। काशिफ ने इतना बोलते इसको बस कुछ समझाया। जितने गुनाह वो कर चुकी है उसकी सजा तो उसको मिलनी ही चाहिए। हाशिम ने इतना बोलते जैसे बात खत्म की। वैसे बुरहान सर को ये कब बताना है कि सरहान सर ने मेरा उस जहान को मार दिया है? काशिफ ने एक नज़र गार्ड्स पर देखते हाशिम से पूछा। अभी तो मैं इंतजार कर रहा हूँ जैसे बुरहान सर से मेरी बात हुई पहले यही बताने वाला हूँ। हाशिम इतना कहते आगे बढ़ा था। चूंकि पार्टी के कुछ लोग आए थे। बुरहान घर आ चुका था और सभी घर वाले बहुत अच्छे से उसकी देखभाल कर रहे थे। अभी वो सौदे से उठा था कि बेड से हल्के से टेक लगाए बैठा। लैपटॉप खादिम से लेते इसको जाने का इशारा कर गया।
वो एक ही कमरे में लेटे लेटे बोर हो चुका था। बुरहान का जख्म अभी ठीक से भरा नहीं था, टांके अभी भी वैसे ही लगे हुए थे और पट्टी भी वैसे ही मौजूद थी। बुरहान ने खुली शर्ट पहनी हुई थी, इसके सभी बटन खुले हुए थे। वो ज्यादा देर बैठ नहीं सकता था, लेकिन फिर भी लैपटॉप पर नजरें जुमा गया। बुरहान को सभी ने बोला था कि नीचे वाले कमरे में ही कुछ दिन आराम कर लो, लेकिन जिद्दी ने एक भी बात नहीं मानी और सीधा ऊपर आया था अपने कमरे में। वो जानता था अगर वो नीचे रहा तो इसके पास जरूर कोई और सोएगा, जैसे सरहान या अमाद से में से। वो बुरहान चाहता था वो आयत के करीब रहे, इसलिए वो मुश्किल से ही सही ऊपर अपने रूम में शिफ्ट हुआ। लेकिन कहते हैं जो सोचे गए जरूरी तो नहीं वो पूरा वैसा ही हो। बस फिर आयत को हूर के साथ रहने का बोल दिया गया और अमाद और सरहान बुरहान के पास इसके कमरे में सोना शुरू हुए। बुरहान चाहते हुए भी कुछ बोल नहीं सका था। तुम उठ गए? आज जो भी वॉशरूम से निकली थी टॉवल से बालों को रगड़ते देख चौंकी। बुरहान जो अपने ध्यान में ही बैठा हुआ था सामने निगाहें उठाते सरापे को देख टाइप करती उंगलियों थमा गया। यूं कि वो नीली आंखें पूरी तरह इस पर गाड़ गया। वो जो बालों को टॉवल से जगड़े हुए थी वैसे ही चलते ड्रेसिंग टेबल के सामने गई। सुनो, वो शाइस्ती लहजे में बोला तो वो पलटे मुकाबिल को देख गई, जबकि इसके ऐसे पुकारने पर डरते क्या कहीं वो दर्द तो नहीं हो रहा। तेजी से वैसे ही चलते करीब आई। क्या हुआ? फिक्र से पूछा। बुरहान जो इसके ऐसे करीब आते बैठने पर खोया था, हूर से इसको देख गया। बालों को टॉवल में कैद किए, टॉवल का आधा हिस्सा कंधे पर टिकाए बिना दुपट्टे के वो इसको बेहोश करना शुरू हुई थी। सुराईदार गर्दन जो अभी भी पानी की बूंदों को चमका रही थी, चंद शरारती बाल जो टॉवल से निकलते इसकी गर्दन पर चिपके हुए थे, मुकाबिल की नजरों को वहां कैद कर गई। वो सब गहरे कढ़ाई के इस सूट में कयामत ढा रही थी। थोड़ा सा करीब आओ। वो वैसे ही इसको देखते अब के नजर इसके चेहरे पर टिका गया। भीगा चेहरा, हल्के गुलाबी होंठ, भीगी पलकें मुकाबिल को उकसा रही थी। वो वैसे ही उसके साथ शरारती बालों को देख गया और जो चेहरे पर पर्दा बने इसको छूते अपनी पानी की बूंदे इसके चेहरे पर छोड़ इसको तर कर रहे थे। आज जो फिक्र से करीब आई थी उसके ऐसे करीब आने के कहने पर फटी फटी आंखों से मुकाबिल को देखने लगी, जो इसको गहरी नजरों में रखे हुए था। आज तो इसकी गहरी सर्द नजरें अपने वजूद के आर पार जाती देख दिल को धड़कने पर मजबूर कर गई। उसको एहसास हुआ था वो बिना दुपट्टे के उसके सामने भीगे वजूद से बैठी हुई थी। क्या हुआ? वो इसको टस से मसना होते देख बोला। तो आयत की इशारा एकदम से सहमे बच्चे की तरह तनी। वो घबराती वैसे ही थोड़ा सा खिसकते आगे हुई और करीब। वो वैसे ही बेड से टेक लगाए बोला। तो आयत ने काली स्याह मजीद आंखें बड़ी की। वो बिल्कुल भी नहीं चाहती थी कि बुरहान को ये फील हो कि वो अभी भी माजी के खौफ में मुब्तला है। वो इसके मजीद करीब आने का सुन बिना कुछ कहे वैसे ही थोड़ा सा आगे हुई और ऐसे थोड़ा सा मजीद करीब होने पर पूरी तरह मुकाबिल के नजदीक आई थी। मुकाबिल ने गौर से उसके नक्श को देखा, जबकि वैसे ही नजरों के सार में रखते इसके गर्दन पर चिपके बालों को पीछे हटाया। आयत उसके लम्स का एहसास पाते ही आंखें बंद कर गई थी, जबकि अपने हाथ जो वो गोद में रख चुकी थी इनकी मुट्ठी बनाते बीच गए। अब के सुर्ख इसके चेहरे की तरफ देखा, जहां पर चंद शरारती बालों को उल्टे उसके चेहरे को छूने की गुस्ताखी कर रहे थे। वो इन बालों की लटों को पकड़ते जोर से खींच गया। आयत जिसकी आंखें बंद थी अचानक से उसके ऐसे बाल खींचने पर वो कड़ा उठी। आयत, मैं इन बालों को अपने हाथ से काट दूंगा। वो पूरी तरह जैसे बदमजा हुआ था, जबकि उसकी ये कैफियत देखा आयत ने हैरानगी से अपनी आंखें फैलाई। छोड़ो। आयत को भी बुरा लगा था, जबकि तीखी सी निगाह डालते बुरहान से बाल छुड़वाए, जबकि चेहरे पर खफकी सिजाए अपने बालों को टॉवल के अंदर करना शुरू किया। वो इसका टॉवल वैसे ही कंधे से खींचते पूरा उतार गया। वो कहाँ अपनी मर्जी किए बिना रह सकता था। आयत का मुंह फूला था, जबकि घूरते अपने जाने सितमगर को देखा। मुझे तुम्हारी बिल्कुल भी समझ नहीं आती। एक तरफ कहते हो मेरे बाल तुम्हें पसंद हैं, और उस दिन थोड़े से बाल क्या काट दिए, घर सर पर उठाने को दौड़ रहे थे, और अभी खुद इन चंद बालों की वजह से बाल काटने की बातें कर रहे हो। एक ही बार बता दो क्या करूं? वो पूरी तरह उसके अंदाज में बिल्कुल उतरने वाली बोली। तो वो उसके गीले कंधों पर बिखरे बालों को देख, नीचे इसकी गोद में उसकी लहरें फैली देख बूंदों को देख गया जो इसकी कमीज में जज्ब हो रही थी। अब मैं इनको खुद ही काट दूंगी। वो उसकी गहरी नजरों में होती नर्वस होती तो तेजी से बोलते उठते हैं कोई। इससे पहले वो उठते दूर होती, इसके बाद जो सख्त हाथों से मैं पकड़ते खुद की तरफ खींचा। आज जो उस पर गिरने को हुई थी मुश्किल से संभलते उसके कसरती मजबूत डोले नुमा बाजुओं पर हाथ रखते खुद को इसके करीब गिरने से बचाया। ये सच है, मुझे तुम्हारे घने रेशमी लंबे बाल बहुत खूबसूरत लगते हैं, लेकिन सिर्फ ये तुम्हारे पीछे मोर की तरह फैले अच्छे लगते हैं, कंधे पर आते हैं। कोई मसला नहीं, जब ये तुम्हारे चेहरे को छूते हैं तो आग लग जाती है। वो इसके गीले बालों को हाथ की मदद से चेहरे से हटाते गंभीर बारी आवाज में बोला। तो आयत के माथे पर शिकन पड़ते चंद लाइनें उभरी। जानती हो ऐसे क्यों है? वो अब के उसके चेहरे पर छाई सटमहरी देख सरायत से दरियाफ्त कर गया। क्योंकि जब मैं बुरहान शाह तुम्हारे चेहरे को पूरे हक लिए कभी छू नहीं पाया, तो इनकी हिम्मत कैसे हुई ये मुझसे पूछे बिना तुम्हें हमारे चेहरे का तवाफ करते?
साथ छूने की गुस्ताखी करें। वो चुन्नी ने अंदाज लिए शाइस्तगी से कहा। तो आयत ने खुले मुंह से साकित होते इसको गौर से देखा। वो तो हैरान ही रह गई थी कि वो इसके बालों से भी मुकाबला करेगा। ऐसे मुझे देखने से क्या होगा, मैं सच ही तो कह रहा हूँ। वो इसका मुंह खुले देख आहिस्ती से हाथ बांधते गया। तो वो नजरें इधर उधर घुमा गई। अभी वो क्या बोलती इसको कुछ समझ ना आया था। ये तो मेरा हिस्सा है, तुम इनसे ऐसे जेलसी कैसे हो सकते हो? वो कुछ देर सोचती आप भरते धीरे से बोली, जानता हूँ ये तुम्हारा एक हिस्सा है, मैंने कब मना किया है, लेकिन ये बिल्कुल भी चेहरे पर नहीं आ सकते, ना ही तुम्हें छू सकते हैं। वो मोहब्बत पाश होता इसके होंठों को गहरी नजरों में रखे किनारे से छूते गमगीर हुआ। आयत की धड़कनें जैसे तेज हुई। पल भर के लिए वो अपनी सांस रोक गई। इतना जुनूनी होना अच्छा नहीं। वो खुद की नर्वस खत्म करने के लिए मौजू की तरफ मुड़ी। अभी मैं पूरा जुनूनी कहा हुआ हूँ, अभी तो सिर्फ आयत की चंद चाहते हैं। सोच लो, इस जुनूनी पागल के साथ सारी उम्र तुम्हें रहना होगा। पहले तो तुमने इजहार नहीं किया था, लेकिन अभी तुम मेरे दिल के धड़क रही हो। तुम नहीं जानती तुम्हारे इस इजहार ने मुझे किस मुकाम पर बिठा दिया है। मैं जिन अल्फाज को सुनना चाहता था वो तुम्हारे इजहार करने की सूरत में मुझे तुम्हारी सल्तनत का मालिक बना गए हैं। वो शायद किसी से गमगीर गोया हुआ तो आज जैसे मुकाबिल के एहसास सुन खोई। ये मोहब्बत मुझे तुम्हारे इश्क का जुनून बताती है। ऐसा लग रहा है मुझे जैसे मैंने दुनिया फतह कर ली हो। ये मोहब्बत भी कितनी अजीबो गरीब है। अगर मिल गई तो दुनिया, अगर ना मिली तो बर्बादी। वो वैसे ही नशीली आंखें उस पर टिकाए बोला। तो आज गौर से इसका चेहरा देख गई। इसको खुद पर जैसे रश्क आया। क्या वो इस कदर इसका दीवाना है? तुमने जवाब नहीं दिया कि वो सह सकती हो मेरी जिंदगी भर मेरी जुनूनीपन। वो अब के इसके सुराईदार गर्दन में नाज से हाथ डाले इसको झटका देते खुद के बेहद करीब कर गया। तो मुझे डरा रहे हो? आज उसका ये जुनूनीपन तो थोड़ा सा घबराई और जानती थी वो एक नंबर का जिद्दी है। साथ में जब गुस्सा आता है तो भूल जाता है कि सामने जान से प्यारी जिंदगी खड़ी है। वो इसकी सांसों की तपश चेहरे पर महसूस करती, अंदर तक लर्जी थी। मुझसे कहाँ इतनी हिम्मत कि तुम्हें डरा सकूं? मैं तो पूछ रहा हूँ बहुत मान से, क्या बर्दाश्त कर पाओगी मेरा? मैं नहीं जानती तुम क्या कह रहे हो, सिर्फ इतना जान लो मेरा दिल तुम्हारा मरूज या मोहताज है। आगे आने वाली ज़िंदगी का क्या होगा क्या नहीं, वो अल्लाह पर छोड़ दिया है। हाँ, ये ज़रूर पूरे हक से कह सकती हूँ कि चाहे कुछ भी हो जाए कभी भी तुमसे दूर नहीं जाऊँगी, कभी भी नहीं। वो पूरी तरह इसकी आंखों में देख सराइत से बोली। मुकाबिल के डिम्पल ये सुन हल्के से मुस्कुराए। अस्पताल वाला वादा पूरा करो। वो वैसे इसको देखते गोया हुआ। तो आज जो पहले इसकी गर्दन पर मौजूद हाथ से लरजती करंट बर्दाश्त कर रही थी, उसके अस्पताल वाले वादे पर घबराई। वो आंखें बंद करता उसके सामने गाल कर गया। आज इसको ऐसे देख उलझी थी जबकि दिल ने कहा था जल्दी से कर दे और काम फारी कर। क्यों बार बार ऐसे लाल हो रही है? आज दिल की सुनते थोड़ा सा आगे हुई तो बुरहान जो पहले गाल को किए इंतजार कर रहा था इसको देखने के लिए। वो क्या कर रही है? चेहरा बिल्कुल सामने कर गया। जो गाल पर किस करने लगी थी अचानक से इसके सीधे होने पर इसके लबों के बिल्कुल सामने आते रुकी। वो नीली आंखें लिए चमकी, सांसों की डोर बांध गया। दिल ने जैसे कहा था जो होने लगा है होने दो। आज जो पीछे हटने लगी थी बुरहान ने गर्दन पर सख्ती से दबाव देते इसको वैसे ही करीब झुकाया। आज का दिल जैसे उछलकर बाहर आने को तैयार हुआ था। वो मुकाबिल को खुद के होंठों पर नजरें जुमाए देख धड़कते दिल से आंखें बंद कर गई। वो बिल्कुल भी बुरहान को इस लम्हे से बदमजा नहीं करना चाहती थी। वो जानती थी इसको अपने रिश्ते को, माजी की तलखियों को, यादों से निकल आगे बढ़ना है। बुरहान जो आयत को वैसे ही खुद के बेहद करीब कर गया था, उसकी सांसों की आहट तेज होती अच्छे से सुन खुश हुआ। दोनों के दरमियान जैसे फासले खत्म होने को आए थे। आयत, सरहान की आवाज़ सुन आयत एकदम से होश में आई थी, जबकि बुरहान जिसने गर्दन में हाथ डाला हुआ था फौरन से छोड़ गया। आयत जो भागने लगी थी बुरहान ने इतने दबोचने वाले अंदाज में उसका हाथ दबोचा। बिल्कुल भी कहीं नहीं जाने दूंगा। ये सब लोगों ने मुझ पर जुल्म करना शुरू किया हुआ है ना, इसका बदला जरूर लूंगा। बुरहान का गुस्से से बुरा हाल हुआ। जो करना हुआ कर लेना। सरहान यहीं आ रहा है, प्लीज मुझे जाने दो। आयत में मिनाई, क्या चाहते हो? वो मुझे ऐसे देखे। आई जिसको अचानक से अपने दुपट्टे का ख्याल आया तो इल्तिजाई कहते खामोश हुई। तभी मुकाबिल ने हाथ छोड़ा था। आयत उसके अंदाज पर दिल से मुस्कुराई और वो तेजी से भागते हुए वापस से वॉशरूम में घुसी। आई जिसकी हालत मुकाबिल के ऐसे इतने करीब होते होंठों को हल्के से छूने पर ही खराब हो गई थी। वॉशरूम के डोर के साथ लगी वो लाल होती खुद से शर्माना शुरू हुई थी। वो थोड़ा सा चलते शीशे के सामने हुई और धड़कते दिल से खुद के लाल टमाटर की तरह चमकते देख खुद से शर्माते अपना चेहरा अपने ही हाथों में छुपा गई। ओहो, तुम लोगों का ही तो कमरा है। बुरहान, सरहान और अमाद एक साथ आते तंसिया बोले। बहुत ही कोई फनी जोक नहीं था। सरहान उसकी हालत से महसूस होते शरारत से बोला तो अमाद ने अपने दांत दिखाए। वैसे ये आयत कहाँ है? मुझे तो लगा था तुम्हारे पास होगी। सरहान जो बुरहान के करीब के दूसरी साइड आते गिरा था, नजरें पूरे रूम में मतलाशी दोहराते मुकाबिल को देखा जो उसकी आयत पूछने पर ही गाड़ चुका था।
تمہیں کیا کام ہے؟ مجھے بتاؤ۔ وہ بنا دیر کی کام پوچھ گیا۔ مجھے اس سے کیا کام ہے؟ تو میں اس کو ہی بتاؤں گا۔ تمہیں کیوں بتاؤں؟ سرحان جانتا تھا برہان کو کتنی جیلسی ہوتی ہے، اسی لیے ایسے ہی اس کا مزہ لینے کے لیے وہ بولا۔ امان نے مشکل سے اپنی ہنسی کو کنٹرول کی تھی۔ آج جو واش روم میں ہی کھڑی تھی، ڈور کے ساتھ لگے کان لگاتے سننا چاہا کہ کیا باتیں ہو رہی ہیں۔ میرے خیال میں آج تم لوگوں کو یہاں سے اپنے اپنے روم میں شفٹ ہو جانا چاہیے۔ برہان نے آج سوچ لیا تھا ان کو یہاں سے نکالے گا۔ کیوں؟ اماد فوراً سے بولا تھا، جبکہ برہان نے صدمے سے اس کو دیکھا۔ ایان اور زر بھی روم میں داخل ہوئے تھے، سیدھا چلتے صوفے پر براجمان ہوئے۔ میرا مطلب ابھی تمہیں ہماری ضرورت ہے۔ اماد اس کو ایسے ساکت ہوتے دیکھ جلدی سے کہا تو سرحان نے اپنا کہکا مشکل سے روکا۔ مجھے تم لوگوں کی نہیں، میرے بھائی میری بیوی کے ٹائم کی ضرورت ہے، رحم کرو مجھ پر۔ وہ بھی کہاں کچھ چھپانے والا تھا۔ برہان کی باتیں سن سبھی کی زندگی سے بھرپور کہہ کے گونجے۔ جیسے مرضی ہو، اب تمہیں کچھ دن مزید ہمیں برداشت کرنا ہوگا۔ سرحان اپنی جگہ سے اٹھتے بولا تو برہان نے کھا جانے والے منہ بنائے۔ سر بھی مسکراتے کھڑا ہوا تھا۔ آخر وہ آج سرحان کے ساتھ بڑی حویلی جانے والا تھا۔ ویسے میرے خیال میں تم میری جان کے ڈرائیور ہی بہتر رہے ہو۔ برہان نے بھی اس دن والی بات درمیان میں لاتے اچھالی تو اماد ایان یہاں تک کہ زر کا زور سے کہکا نکلا۔ آہد جو واش روم میں کھڑی تھی ان لوگوں کو معنی خیز باتیں سن منہ پر ہاتھ رکھے ہنسی دبا گئی۔ بیٹا کچھ دن انتظار کرو، شہزادی اگر اپنی کرنے پر آ گئی تو تمہیں ایسے ایسے چنے چبوائے گی کہ تمہارے اچھے اچھے یاد کر رکھیں گے۔ سرحان نے بھی اچھے سے جواب دیا تو برہان کے ڈمپل گہرے ہوئے، جیسے وہ یہ سن اچھے سے محظوظ ہوا تھا۔ چنے تو تب چبوائے گی جب تم لوگ مجھے اکیلا چھوڑو گے۔ رحم کرو مجھ پر، اور مجھے تم لوگوں سے زیادہ میری بیوی کے ساتھ کی ضرورت ہے۔ اب تم لوگوں کو واپس چلے جانا چاہیے۔ برہان بھی جیسے پورا فارم میں آیا تھا، جبکہ واش روم میں کھڑی آیت مقابل کے ایسے بولنے پر شرم سے لال ہوئی تھی۔ وہ پوری طرح حیران تھی کہ کیسے برہان سب کے سامنے لگا ہوا ہے۔ اچھا ابھی تو مجھے یہاں اکیلا چھوڑ سکتے ہو نا؟ وہ اسپاٹ سے ہلکے سے چیخا تو سبھی اپنی جگہوں سے اٹھتے کھڑے ہوئے۔ مبادہ کہیں ابھی ہمیں باتیں سنانا شروع نہ کر دے۔ تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا، اتنا جنونی مت بن۔ سرحان جو آخر پر تھا ڈور بند کرنے سے پہلے ہانک لگائی تو برہان کی نیلی آنکھیں خوشی سے چمکی تھیں۔ جیسے ہی وہ گئے روم میں خاموشی چھا گئی۔ آج جو ڈور کے ساتھ لگی ہوئی تھی اپنے گیلے بالوں کو اٹھاتے جوڑا بناتے ان کو قید کر گئی۔ ہلکے سے ڈور کھولے وہ تیزی سے بھاگتے ڈریسنگ ٹیبل کے پاس پڑی، چیئر پر اپنا دوپٹہ اٹھاتے سر پر اوڑھ گئی۔ برہان نے گہری نظروں سے اس کو دیکھا۔ آیت یہاں نا؟ وہ ویسے شاست کا لہجہ لیے بولا تو آیت جو جانے لگی تھی چٹکی سی نگاہ مقابل کے آر پار گزاری۔ اس بار تو نہیں آنے والی؟ وہ صاف انکار لہجے میں بولی تو مقابل کے ماتھے پر شکن پڑی۔ تم آ رہی ہو یا میں خود آؤں؟ وہ توٹوک ہوا تو آج جو روم کا ڈور کھولتے باہر جانے کو ہوئی تھی، مقابل کے الفاظ اور سپاٹ چہرہ دیکھ حیرانگی سے منہ لٹکا گئی، جبکہ گھورتے تیزی سے قدم اٹھاتے مقابل کے سامنے آتی کھڑی ہوئی۔ ایسے مجھ سے بات کی بنا کیوں جا رہی تھی؟ وہ اس کی طرف ہاتھ بڑھائے ساتھ ہی صلاحیت سے پوچھ گیا تو آیت نے پہلے اس کے ہاتھ کو پھر چہرے کو تکا، جبکہ آرام سے نازک ملائم ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھا۔ تم ابھی سب سے کیسی باتیں کر رہے تھے؟ کیا سوچیں گے وہ سب؟ آیت جو برہان کے بالکل سامنے بیٹھ چکی تھی خفکی سے منہ پھلائے بولی تو برہان نے محبت سے اس کا ہاتھ اپنے لبوں سے لگایا۔ آیت مقابل کے اتنے ہی سے عمل سے پوری طرح لرزی تو ان لوگوں کو پھر خود سے عقل ہونی چاہیے۔ وہ اس کی حالت سے انجوائے کرتے مصنوعی غصے سے بولا، وہ سر میں کامن۔ ان سے پہلے آیت کچھ بولتی ہاشم کے بعد سن برہان کی طرف دیکھا۔ جاؤ۔ وہ محبت سے اس کا چھوٹا سا ناک چھوتے گویا ہوا تو آیت اس کے اچانک سے جانے کا بول سن حیرت سے آنکھیں پھیلا گئی۔ ابھی تو تم نے مجھے اپنے قریب بلایا تھا، اس کے بعد سن جانے کا بول رہے ہو؟ ایسے اتنی مہربانی اس کے لیے کیوں؟ وہ بھی تیکھی سی شکی نگاہ ڈالتے ہلکی آواز میں گرائی تو برہان نے غور سے اس کے چہرے پر بھڑکتی جیلسی نوٹ کی۔ وہ میرے کہنے پر آیا ہے، مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگے گا اگر وہ انتظار کرے گا۔ برہان نے ویسے اس کے گالوں کو ہلکے سے کھینچا تو وہ مقابل کے ہاتھ سے سختی محسوس کرتی آنکھیں بند کر گئی۔ اگر یہاں پر سرحان ہوتا تو کیا؟ آیت جاؤ، یہ بحث ہم بعد میں کریں گے۔ وہ ایک دم سے سنجیدہ ہوا۔ آیت لب بھیچے اٹھی۔ بھائی صاحب یہاں اکیلے بیٹھے کیا سوچ رہے ہیں؟ اکرم جو لان میں آئے تھے سلطان شاہ کو گہری سوچ میں مبتلا دیکھ پاس والی چیئر پر براجمان ہوتے پوچھا، کیا سوچنا ہے اکرم؟ یہی سوچ رہا ہوں، ایسے ابھی کیسے برہان کو یہاں میرپور میں باہر کروں چھوٹے شاہ کے ساتھ؟ جو یہاں کچھ ہوا میں نہیں چاہتا کہ وہ دوبارہ سے کوئی دہرائے۔ وقاص شرازی لوگوں کے ساتھ بھی برہان ایک دو بار الجھ چکا ہے، وہ اس کی جان کے دشمن بھی بن سکتے ہیں۔ سلطان شاہ نے کھل کر پریشانیاں آیا کی تو اکرم بھی سوچ میں پڑے۔ تو پھر کیا سوچا آپ نے؟ اکرم تھوڑی دیر خاموش رہنے کے بعد پھر سے استفار کر گیا۔ برہان کو اگر میرپور سے نکالنا ہے تو آیت بیٹی کو یہاں سے ساہیوال یا لاہور شفٹ کرنا ہوگا۔ وہ یہاں سے نکلے گی تو یہ خود بخود اس کے پیچھے دوڑے گا۔ آیت؟ اکرم الجھا۔ ہاں آیت، میں جانتا ہوں برہان کے اوپر اگر قابو پانا ہے تو آیت کو اپنے ساتھ لانا ہوگا۔ شادی کے ٹائم پر اس کی دھمکیاں مجھے ابھی تک یاد ہیں۔
आयत के लिए वो मीरपुर तो क्या कोई भी मुल्क छोड़ देगा। सुल्तान शाह ने याद करते अकरम से कहा। तो अकरम को भी बहुत कुछ आंखों देखा हाल समझाया। ठीक है भाई साहब, जैसा आपको बेहतर लगे। अकरम ने आखिरी फैसला इन पर छोड़ा। तभी एकदम से गेट खुला था और 2 से 3 गाड़ियां तूफानी काफिले की तरह पोर्च में दाखिल हुई। अकरम और सुल्तान शाह की नजरें खुद ब खुद इसकी तरफ माखूज हुई। भाई साहब, आप यहाँ आराम से बैठे हैं और वहाँ हमारा सबसे बड़ा दुश्मन सरेआम घूम फिर रहा है। सत्तर शाह की भड़कती आवाज ऊंची हुई तो सरहान जो पीछे वाली गाड़ी में से कहर को जब्त करते निकला था, लंबे लंबे डग पड़ते ऑन इन तक आया। हाथ में एक अदद पर्ची भी मौजूद थी। क्या हुआ सफदर, तुम ऐसे इतना ऊंचा क्यों बोल रहे हो? अकरम जो डरते खड़े हुए थे सफदर को देखते आजकी से कहा, जबकि सुल्तान शाह सफदर से ज्यादा अपने बेटे के गुस्से से लाल होते चेहरे को देखना शुरू हुए। यहाँ बैठकर यही पूछते रहना अकरम, क्या हुआ क्या है? जानते हो वो कमीना इंसान दाता बख्श मीरपुर में खुलेआम घूम रहा है। मेरी बहन का कातिल मुराद शाह का खूनी सरेआम बाहर फिर रहा है और हम यहाँ मजे से बेफिक्र बैठे हैं। सफदर शाह की धाड़ पर सुल्तान शाह जो टांग पर टांग चढ़ाए बैठे थे कुर्सी से एकदम से उठते खड़े हुए। सफदर शाह, अपनी आवाज नीचे रखो। इनका चेहरा भी स्पॉट हुआ था। जब्त करते वो इसकी से बोलते, चुके वो जानते थे आसपास गार्ड्स मौजूद थे जो बुरहान शाह के बहुत वफादार थे। हमें तफसील से बताओ। वो इन सबको आराम से बैठने का इशारा करते। सरहान जो गुस्से से लब भींचे हुए था सबसे पहले बैठा। बाबा साईं ये लें। वो पर्ची इनके सामने रखता बोला तो सुल्तान शाह ने पर्ची जो एक टिकट था देखा। दाता बख्श लाहौर में रहता है। एक टिकट से पता चल रहा है कि वो यहाँ किसी मकसद के तहत आया है। सरहान शाह ने आराम से बोला। तो सुल्तान शाह ये सुन हैरान हुए कि इनका दुश्मन इन्हीं के इलाके में छुपा बैठा है। देख रहे हैं भाई साहब, वो कमीना इंसान लाहौर में छुपा बैठा है। क्या फायदा आपकी फौज का जो एक आदमी ना ढूंढ सके? मुझे मौका दे, मैं अपने आदमी वहां ले जाऊंगा। अभी भी इन लोगों से पकड़ूंगा। सफदर शाह जो तैश में आ चुके थे, बाबा साईं मैं वादा करता हूँ दाता बख्श को लाहौर में ही पकड़कर आपके सामने पेश करूंगा। यकीन करें मेरा। बहुत भाग लिया उसने। सरहान जो गुस्से को जब्त किए बैठा था चबाते बोला तो सुल्तान शाह ने आंखों से उसको हामी भरी। ठीक है शाह, हमें यकीन है तुम इसको ढूंढ लोगे। वो इंसान हर हाल में जिंदा चाहिए। वो फैसला सुनाते उठते तो बाकी सब भी खड़े हुए। हूर, तुम यहाँ ऐसे क्यों बैठी हो? अब जो बुरहान के कपड़े कबाड़ में रखते मुड़ी थी, हूर को बुरहान के पास बेड पर बैठे देख धीरे से चलते उसके पास आते आहिस्ता आवाज में बोली, मैं जान को खुशखबरी सुनाना चाहती हूँ कि वो मामू बनने वाले हैं। काफ़ी दिन हो गए हैं इनको घर आए और किसी ने भी इनको ये खबर नहीं सुनाई। चूँकि मैंने मना किया था कि जब वो ठीक होंगे तो मैं खुद इनको सुनाऊंगी। अभी माशाल्लाह भाई ठीक है तो मैं इनके उठने पर खुद इनको बताऊंगी। वो जो घुटनों के बल बेड पर खड़ी हुई थी आयत के कान में सरगोशी करते बोली तो तभी सरहान भी रूम में दाखिल हुआ। अभी तुम जाओ और इसको भी आराम से पहले अपने साथ ले जाओ। जान बहुत कच्ची नींद के इंसान है, इतना शोर सुन उठ जाएंगे। और जो सरहान को देख गई थी आयत को बाजू से धकेलते बोली तो आयत सरहान को देख इसी की तरफ गया जो आंखों और हाथ से इशारा कर रहा था। बाहर आओ, चलो। आयत सरहान को बाजू से पकड़ते बोली तो वो खामोशी से गया। कहाँ खोए हुए? जर किचन में से नाज बेगम के हाथ से प्लेट लेते सीधा अयान के साथ आते बैठा। तो अयान जो फोन पर हया की पिक देख सोच रहा था उसके अचानक से करीब होते उछल बेड पर बैठने पर हड़बड़ाते फोन बंद करते देखा। कहीं नहीं। वो सरसी सा बोलते फोन पॉकेट में डालते प्लेट की तरफ हाथ बढ़ा गया। हया की पिक देख रहे थे। जर जो तीखी सी निगाह डालते देख गया। वो हैरानगी से पूछा, तुम्हारी शादी तो अभी से होने वाली है? जर प्लेट दोनों के दरमियान सोफे पर रखते राजदारी से आवाज दबाते बोला, मैं अबिश को नहीं हया को चाहता हूँ। अयान भी प्लेट में से कबाब उठाते आराम से खाना शुरू हुआ। व्हाट, ये सब कैसे? सर तो ऊंची आवाज में एकदम से चीख ही उठा था। आहिस्ता बोल। सर जो खड़ा हो चुका था अयान गुस्से से धीरे से घुराते इसको शर्ट खींचते वापस से सोफे पर फटक गया। तो वो मुंह पर हाथ रखे बेयकीनी से उसको घूरने लगा। जो लड़की मुझे खत लिखती थी वो हया थी। वो सरसी सा बोलते खामोश हुआ। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा तू क्या बोल रहा है, ठीक से मुझे बता। जर ने उलझते चिढ़ते कहा। तो हया ने लंबा सांस खींचते इसको शुरू से लेकर आखिर तक की सारी बात बताई। कैसे हया के बारे में उसने किसी से मदद ली। उसको पता चला कि वो लड़की उसको खुद खत लिखती थी वो हया थी ना कि आबिश। ओह माय गॉड, इतना बड़ा झूठ बोला हया ने। सर तो अयान की सारी बात सुन हैरान ही हो गया था। तो तूने आबिश से पूछा नहीं कि उसने तुझसे झूठ बोला और कितनी चालाक इंसान है? आराम से शादी भी करने को तैयार होगी। जर का तो जैसे आबिश पर पारा चढ़ा था। मैं पूछूंगा सवाल उससे, लेकिन उससे पहले हया तो हाथ में आए। मैं तो उस पर हैरान हूँ। अभी मुझसे मजीद झूठ बोलने के लिए बॉयफ्रेंड बना लाई है किसी भी गैर को। अयान की आंखों में गुस्से की लहर दौड़ी तो जर ने कंधों पर हाथ रखा। मेरी बात मान और जैसा कहता हूँ बिल्कुल वैसा कर। जर ने इसको समझाया तो अयान मजीद जर के करीब होता है। सुन, इसके और क्या कहना चाहता है? हूर बुरहान जिसकी अचानक से आंख खुली थी, हूर को खुद के साथ बेड पर सोते देख चौंक उठते बैठा।
बुरहान का जख्म काफी हद तक भर चुका था, वो आराम से उठ बैठ सकता था। वो धीरे से उठते अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ और धीरे से चलते बैठ के सहारे जो हूर वाली साइड पर गया और उसका सर जो तकिए से नीचे पड़ा हुआ था हल्के से उठाते तकिए पर किया और कंबल उस पर देते चप्पल पहनते रूम से निकला। वो आहिस्ता आहिस्ता चलते सीढ़ियों तक पहुंचा था। खादिम को अचानक से भागते आते देख इसको बोलने से खामोश रहने का कहा, उंगली उठाते इशारा किया तो वो बिना कुछ बोले बुरहान के करीब आया। बुरहान ने उसका सहारा लिया था और आराम से सीढ़ियों को पहली बार अबूर किया। बुरहान अयान जो जर के साथ बैठा था बुरहान को देख तेजी से उठता, जर भी लपका था। शाह तुम नीचे। सुल्तान शाह लोग जो नीचे लाउंज में विराजमान थे इसको लाउंज में खादिम के सहारे आते देख उठे। मैं ठीक हूँ सुल्तान अंकल। बुरहान उनको फिक्र करते देख प्यार से बोला तो सब इसको पकड़ते सोफे पर बिठाया। तुम नीचे आने की क्या जरूरत थी, हमें वहां बुला लेते। सुल्तान शाह बुरहान के पीछे तकिया लगाते बोला तो वो हल्के से मुस्कुराते डिंपल नुमाया कर गए। तभी सरहान और आयत लोग किचन से निकल वहीं आए। हूर कहाँ है? सरहान इसको अकेले देख हूर का पूछ गया। हूर तो वहां सो गई, मैं उठा था इसको देख हैरान हुआ। तुम्हारी बात नहीं हुई? सरहान ने अगला सवाल दागा। नहीं, वो सरसी से जवाब पास गया। आयत ने सरहान के साथ बाकी सबको देखा। जान और जिसकी आंख खुल गई थी बुरहान वाली साइड खाली देख तेजी से उठी। वो बिना जूती पहने भागी। मुझे लगता है हमें खुद ही बुरहान को बता देना चाहिए। सर तो खुशी से बोलते साथ ही अयान को इशारा किया तो वो भी तैयार हुआ। हूर ने कहा था वो बताएगी तो मतलब बस वही बताएगी। सरहान ने बोलते उसको टोका। जान और जो सीढ़ियों से भागती नीचे आई थी जान की पूरी ऊंची आवाज में पुकारते लो आ गई। आयत ने मुस्कुराते बोला तो सबने हूर की तरफ देखा। ध्यान से लड़की। आयत इसको हाँफते देख बोली तो वो सबको एक साथ इकट्ठे देख हल्के से दमकते चेहरे से मुस्कुराई। हूर भाभी, मैंने और अयान ने सोच लिया है, बुरहान को खुशखबरी हम सुनाएंगे। चल अयान। जर और अयान आगे बढ़े थे। हूर तेजी से दोनों के सामने हाथ फैलाए रास्ता रोकने को। सभी घर वाले इनको ऐसे देख मुस्कुराते चेहरों से लुत्फानंदोज हुए। खबरदार मेरे और मेरे भाई के दरमियान आए तो, काट खाने वाले अंदाज में बोली तो जर ने आंखें फाड़ हूर को देखा। बुरहान हमारी बात ध्यान से सुनो। जर भूलना शुरू हुआ तो हूर इसके पीछे भागी। हूर। सरहान फिक्र से उसकी तरफ लपका जो जर को सोफे पर गिराते उस पर चढ़ दौड़ी थी। अयान के हमरा सभी घर वालों के कह के निकले। नाज बेगम और शबाना लोग भी मजे लेते आराम से डाइनिंग टेबल पर सब्जी काटना शुरू हुई थी, जबकि साथ साथ हूर को कम दौड़ने की हाँक लगाई जा रही थी। बात क्या है? बुरहान ऊंचा बोलते हूर को अपने करीब आने का बोल रहा था। आय जो खामोशी से खड़ी इंजॉय कर रही थी बुरहान को ऊंची आवाज में सबको एक नजर देख किचन की तरफ भागी। फ्रिज में से मिठाई निकाल तेजी से वापस लाउंज में दाखिल हुई तो हमीदा बेगम और नाज बेगम ने हंसते इसको देखा। तुम लोग लड़ो, मैं खुद ही बता देती हूँ। आयत ऊंची आवाज में हाँक लगाती तेजी से बुरहान के मुंह में मिठाई डाल गई। लो भाई। नाज बेगम मुस्कुराते बोली तो सुल्तान शाह सभी मुस्कुराए। तुम मामू बनने वाले हो, तुम्हारी जान की जिंदगी में नया छोटा सा मेहमान आने वाला है। आयत ऊंची आवाज में बोलती साथ ही मुस्कुराई तो हूर जर के साथ लगी हुई थी इसको दो थप्पड़ मारते पुलिस सांस से बुरहान के साथ आते लगी। तूने अच्छा नहीं किया। वो बच्चों की तरह उन्होंने वाले अंदाज में आयत को अभी घूर गई। मैं मामू? बुरहान तो हैरान होता खुशी से चहका उठा। ये सच है? वो हूर को खुद के साथ लगे देख बोला तो हूर बुरहान से अलग होते झुकाए चेहरे के सर हिला गए। आई एम सो हैप्पी। वो मोहब्बत से इसका माथा चूम गया। वो बारी को सरहान शाह तुम बाप बनने वाले हो। बुरहान हूर को खुद से लगाए साथ ही सरहान को बोला तो मुस्कुराते इसको खैर मुबारक कह गया। हूर सर ना बताए इसलिए तुम्हारी तरफ से मैंने बता दिया। आज तो इसको खुद से नाराज होते देख नीचे बैठी तो हूर बुरहान का हिसार तोड़ इसके सामने हुई। कोई बात नहीं, जब तुम माँ बनने वाली होगी तब मैं तुम्हारे बताने से पहले जान को बता दूंगी। तो मैं बिल्कुल भी मौका नहीं दूंगी, तैयार रहना। हूर ने उंगली उठाते बोला तो सभी इसके अंदाज देख जिंदगी से भरपूर कह के लगा गए, जबकि इसकी बात सुन आज शर्म से लाल हुई। वो बिना कुछ बोले एक सरसी सी निगाह बुरहान के चेहरे पर डाल मुस्कुरा उठी। इंशाल्लाह बेटा तुम ही बताना। सारे जहां में हमीदा बेगम और नाज बेगम ने दुआ दी तो आयत जो इनके पास आने वाली थी रद्द करती सीधे किचन में घुसी। तुम लोगों ने सरहान को ये सब करने से रोका नहीं? जैसे ही हाशिम ने बुरहान को महरोज की मौत का बताया वो पूरी कुव्वत से दौड़ा। सर हमें पहले तो कुछ इल्म ना हुआ, अचानक से पता चला कि सरहान सर क्या करने जा रहे हैं। काशिम ने डरते बोला। सर आपने याद है हाशिम जो अभी आया था बुरहान को काशिफ पर भड़कते देख चुका था, इसीलिए तहम्मुल से दरियाफ्त किया। हाँ ये मैं सुन रहा हूँ। बुरहान काशिफ की तरफ देख इशारा करते बुराया तो हाशिम ने चुटकी सी निगाह काशिफ पर डाली। जो आंखों से इशारा कर रहा था वो समझ गया वो क्या कहना चाहता है। तुम कहाँ थे हाशिम? तुमने सरहान को क्यों नहीं रोका? वो दांत चबाते धाड़ा तो हाशिम ने नजरें झुकाई। आई एम सॉरी सरहान ने सर ने जो किया मुझे नहीं लगा वो गलत था। अगर वो नहीं करते तो मैं अकेला कर देता। चूंकि सर उनको मुंह तोड़ जवाब देना ही था। हाशिम नजरें झुकाए बिना खौफ बोला तो बुरहान ने गुस्से को जब्त करते मुठियां भींची। अच्छा तो तुम्हें कुछ गलत नहीं लगता? अगर कल को इन लोगों ने सरहान से दुश्मनी ली तो क्या करोगे? बुरहान जब्त करते रहे
دبی آواز میں گرایا تو ہاشم نے سرسیسا برہان کو دیکھا۔ سر آپ نے ہمیں کلاس نہیں دی ہے، ڈونٹ وری، میں نے بہت عقل سے کام لیا ہے۔ بہروز چوہان تک یہی خبر گئی ہے کہ برہان کے وفادار ملازموں نے اس کے بھائی کو سر عام مارتے لاش دفنا دی ہے۔ بہروز جیسے پہلے انجان تھا ویسے ہی انجان رہنے والا ہے۔ میں جانتا ہوں سر کہ سرحان سر آپ کے لیے بہت ضروری ہیں، ہم کبھی بھی حور میڈم کے گھر میں کسی بھی قسم کی آگ لگنے نہیں دیں گے۔ اور ویسے ہی سر جھکائے بولا تھا۔ ماں جو خاموشی سے پیچھے آتے سن چکا تھا ہلکے سے مسکرایا، جبکہ برہان جو غصے میں تھا اس کی باتیں سن کچھ نارمل ہوا۔ وہ جانتا تھا ہاشم جو کہتا ہے وہ کرتا ہے۔ برہان اس کا کندھا تھپتھپاتے آگے بڑھا تو ہاشم اپنے باس برہان کے انداز پر ہلکے سے مسکراتے کاشف کو دیکھ گیا جو خود مسکرا اٹھا تھا۔ برہان سر کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا ہوں، وہ کاشف کے گلے لگے بولا تو کاشف نے خوشی سے اس کو خود میں بھیجا۔ ہاشم یہ کام آج ہی کر دو، زلیخا کو مالک کے حوالے کرو اور یہ کام فارغ کرتے سیدھا داتا بخش کا پتہ کرو۔ اور میں نے جو کہا غفار چودھری کا، اس کا کیا ہوا؟ برہان جو بڑے فارم ہاؤس آیا تھا ہاشم سے دریافت کیا۔ برہان بالکل ٹھیک ہو چکا تھا، آج ہی اس کی پٹی ہٹائی گئی تھی اور وہ تیار ہوتا سیدھا گھر سے نکل اپنے قافلے کو لے کر فارم ہاؤس پہنچا۔ اس کو میڈیا کے کئی سوالوں کے جواب دینے تھے، وہ اپنا کام بھی مکمل کر آیا تھا۔ سرحان، اماد، حور، حمیدہ بیگم لوگوں کے ہمراہ واپس چلے گئے تھے۔ ابھی میرپور میں صرف سلطان شاہ، ناز بیگم اور اکرم ہی رکے تھے۔ سر غفار چودھری مراد شاہ کا وکیل تھا اور بہت اچھا لندن کا دوست بھی یہاں میرپور میں آیا ہوا ہے۔ یہی خبر ہے کہ وہ یہاں مراد شاہ کی زمینوں کی خبر لینے صفدر شاہ کے پاس حاضر ہوا ہے اور داتا بخش کو یہاں کچھ دن پہلے ہی میرپور میں دیکھا گیا ہے۔ میں نے آدمیوں کو لگایا ہے اس کام پر، انشاءاللہ جلدی کامیابی مل جائے گی۔ ہاشم نے اچھے سے وضاحت دی۔ گڈ، ابھی زلیخا والا کام بھی مکمل کر دو تاکہ مالک کو آگے کوئی مسئلہ نہ ہو سکے۔ وہ اپنی آنکھوں پر گلاسز لگاتے گاڑی کی طرف بڑھا تو ہاشم اپنے آدمی کو سمجھانا شروع ہوا جنہوں نے زلیخا کو لے کر جانا تھا۔ آپ لوگ کہیں جا رہے ہیں؟ برہان جو فارم ہاؤس سے سیدھا گھر آیا تھا اکرم کا بیگ دیکھ استفار کیا۔ ہاں برخوردار، ہم لوگ بھی ساحیوال جانے کی تیاری کر رہے ہیں، بہت سے کام چھوڑ کر یہاں آئے تھے، ابھی وہاں جا کر مزید کام کرنا ہوگا، آخر بڑی پارٹی کی تیاری بھی دیکھنی ہوگی۔ اکرم نوکر کو بیگ گاڑی میں رکھتے دیکھ بولتے استفار بیٹھے تو برہان بھی قریب ہی بیٹھا۔ کیسی پارٹی؟ وہ چونکا تو دریافت کیا۔ سرحان باپ بننے والا ہے، یعنی اس پورے خاندان میں جشن کرتے بتانے کا سوچا ہے۔ اکرم مسکراتے بولا یہ تو بہت اچھا خیال ہے۔ برہان کا چہرہ بھی مسکرایا۔ اکرم، آج بیٹی کی تیاری کتنی باقی ہے؟ سلطان شاہ جو ناز بیگم کے مراد سیڑھیوں سے نیچے آئے تھے آتے ہی جان بوجھ کر آج کی تیاری کا پوچھا، جبکہ وہ خود اس کو اوپر دیکھ کر آئے تھے جو بیگ میں بھی کپڑے ڈال رہی تھی۔ آج کہاں جا رہی ہے؟ برہان جو بیٹھا ہوا تھا ایک دم سے اٹھتے کھڑا ہوا۔ اکرم خاموشی سے سلطان شاہ کو دیکھے جو آرام سے صوفے پر براجمان ہو چکے تھے۔ شاہ، آیت ہمارے ساتھ لاہور جا رہی ہے، حور کو بھی ابھی ضرورت ہے، ویسے بھی پارٹی تک وہاں رہنے والی ہے، 2 ہفتوں کی بات ہے۔ سلطان شاہ بہت پیار سے بولے۔ مقابل کا بم گرا گئے۔ 2 ہفتوں؟ برہان تو صدمے سے گرنے کا ہوا، جبکہ ناز بیگم اس کو ایسے ساکت ہوتے دیکھ اپنی ابھرنے والی ہنسی کو چھپا گئی۔ سلطان انکل، ایسا نہیں ہو سکتا، آیت کہیں نہیں جا رہی، پارٹی والے دن میرے ساتھ ہی آئے گی، ابھی تو اس کی مجھے یہاں ضرورت ہے۔ کیا کہا؟ وہ آنکھیں نکال دریافت کرنے لگے۔ میں ابھی پوری طرح ٹھیک بھی نہیں ہوا، آپ کو تو اس کو کہنا چاہیے تھا کہ میرے اچھے سے خیال رکھے، اور آپ خود ہی اس کو لے کر جا رہے ہیں۔ بہت حیرانگی ہوئی ہے مجھے، وہ تو پوری طرح جیسے تڑپ اٹھا تھا۔ شاہ، اس میں ایسے حیرانگی والی کیا بات ہے؟ ابھی مجبوری ہے اس کے لیے، آیت کو وہاں ہونا ضروری ہے، اور ویسے بھی پارٹی کے بعد وہ تمہارے ساتھ یہاں واپس چلی آئے گی، اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ آپ کے لیے بڑا مسئلہ نہیں ہوگا سلطان انکل، میں اس کے بنا نہیں رہ سکتا، آپ مجھے سمجھ کیوں نہیں رہے؟ وہ پوری طرح بے شرم ہوتے بولا تو ناز بیگم اس کے ایسے کھلے عام بولنے پر دوپٹہ منہ میں کرتی ہنسنا شروع ہوئی۔ اکرم نے بھی اپنی ہنسی کنٹرول کیا۔ مامو پلیز اب سلطان انکل کو سمجھائیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہو سکتا، میں آیت کو جانے نہیں دوں گا، وہ ہر ترمی سے بولا تو سلطان شاہ اس کو تڑپتے ٹہلتے دیکھ اپنی جگہ سے اٹھتے کھڑے ہوئے۔ شاہ، کچھ دن کی بات ہے، ایسے بہیو مت کرو، اور ویسے بھی جب سے شادی ہوئی ہے اس کی تمہارے ساتھ ہے، وہ یہاں تمہارے ساتھ ہی رہ رہی ہے، ابھی اگر وہ کچھ وقت وہاں چلی جائے گی تو تمہیں کیوں اتنا بڑا مسئلہ ہو رہا ہے؟ اور اگر تم اتنا ہی اپنی بیوی سے اداس ہو جاؤ گے تو سیدھے وہاں چلے آنا، تم بھی کچھ دن وہاں گزار آنا۔ سلطان شاہ نے اس کی اداسی ختم کرتے حل پیش کیا تو وہ ناراضگی بھری نظریں ان پر ڈال گیا۔ آپ جانتے ہیں میں یہاں اپنا کام چھوڑ کر جانے والا نہیں، اسی بات کا آپ فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ بڑی اماں، آپ بولیں اپنے شوہر کو، وہ مجھ پر ایسے ظلم کیوں کر رہے ہیں؟ میں اپنی بیوی کے بنا نہیں رہ سکتا، ان کو بولے مجھے ایسے تڑپائیں مت، آپ جانتی ہیں ان کے لیے ایسے مجھے 2 ہفتے بتانے پر ہی دل بے چین سا دھڑکنا شروع ہو چکا ہے، یقین نہیں آ رہا تو ہاتھ رکھ کر دیکھ لیں۔ وہ ان کا ہاتھ پکڑتے خود کے سخت چٹان سینے پر رکھ گیا۔ زدی میرے پیارے شاہ، اگر بیوی سے اتنی ہی محبت جاگ رہی ہے تو کچھ دنوں کے لیے تم بھی یہ ماحول چھوڑ وہاں سے چلے آؤ بیٹا، اور بہت نادان ہے، وہ ماں بننے والی ہے، اس کا خیال کسی کو تو رکھنا ہوگا، میں تو بیمار رہتی ہوں، بس اسی لیے آیت کو لے جا رہی ہوں۔ ناز بیگم نے بھی خوب ایکٹنگ کی تو سلطان شاہ اپنی بیگم کی اداکاری دیکھ ہلکے سے لب پر خوشی پھیلا گئے۔ اگر یہی بات ہے
तो हूर को यहाँ मेरे पास छोड़ देना, मैं इसका अच्छे से ख्याल रख लेता हूँ, और पार्टी तो यहाँ भी कर सकते हैं। बुरहान जो इनके करीब बैठा था उठते खड़ा हुआ, जबकि सुल्तान शाह की तरफ देखा। सुल्तान अंकल, आप अपने इस शहजादे पर जुल्म की इंतहा कर रहे हैं, आप मेरी बीवी को जानबूझकर छीन कर ले जा रहे हैं। शाह, सुल्तान शाह अपनी जगह से खड़े हुए तो बुरहान ने भरपूर उम्मीद लिए इनको देखा। देखो शाह, अभी कुछ देर बाद बेटा हम लोग चले जाएंगे, अगर बीवी से थोड़ी कोई बात करना चाहते हो तो इसको जी भर कर देखना चाहते हो तो देख लो, फिर ना शिकवा करना। सुल्तान शाह ने अल्फाज सुन बुरहान तो साकित ही रह गया। आपका आखिरी फैसला है? वो स्पॉट हुआ। हाँ जी, सुल्तान शाह ने जवाब देते इसको लाजवाब किया। देख लूंगा। वो लाउंज से निकलते उंगली उठाते बोला तो सभी के चेहरे मुस्कुराए। मैं बिल्कुल भी पार्टी में आने वाला नहीं, और मैं आप सबसे नाराज होने वाला हूँ। अभी भी टाइम है, रहम खा ले मुझ पर। वो भी वापस से आया। शाह, सुल्तान शाह बुरहान को वापस आते देख आंखें निकाल गए, तो वो भी एक घूरी भरी निगाह डालते सबको जाने के लिए मुड़ा। शाह, अब अकरम ने इसको मतवज्जा करवाया तो वो उम्मीद लिए इनकी तरफ लपका। तुम भी क्या याद रखोगे? हम तुम्हें एक मौका देते हैं, तुम आयत से बोलो कि वो मुझे यानी अपने बाप को आकर बोल दे वो जाना नहीं चाहती। वादा करो। आयत हमें छोड़ तुम्हारे पास रुकने का बोल दिया तो हम भाई साहब को चुपचाप अपने साथ ले जाएंगे। अकरम ने हल बताया या इसको मजीद शर्मिंदा करना चाहा। वो बिल्कुल भी समझ नहीं पाया था, मगर इनके ऐसे मुकाबला करने पर वो हल्के से मुस्कुराया। वो आपके फैसले पर कभी भी मना नहीं करेगी मामू। क्यों? आप मेरा सब्र आजमा रहे हैं, वो धीमे से बोलते आराम से गया, और अकरम हल्के से मुस्कुरा दिए। क्या सोच रहे हो शाह साईं? नाज बेगम जो अपने शोहर को देख रही थी थोड़ा सा उदास हो चुके थे। क्या सोचूंगा, बुरहान शाह को जब भी देखता हूँ मुझे ये मुराद की याद दिलाता है। बस मुझे याद आ गया, जब एक बार हम लोग जन्नत को अपने साथ ले गए थे तो उसने भी ऐसे ही धमकियां लगाते अपनी नाराजगी बताई थी। सुल्तान शाह माजी का खूबसूरत वक्त याद करते मुस्कुराए तो अकरम भी सुन हल्की सी मुस्कान चेहरे पर फैला गए। ठीक कहा शाह साईं, तब उसने भी ऐसे ही घर सर पर उठा लिया था। जाने क्यों दिल बार बार बुरहान को देख मुराद शाह कहने का दिल करता है। नाज बेगम की आंखें भरी तो सुल्तान शाह और अकरम भी उदास हुए। जैसे ही रूम में आया, सामने ही बेड पर बैग में कपड़े डालते देख मसरूफ सी नजर आई। वो गुस्से से हाथ बुगुला होते लंबे लंबे कदम उठाते इसके करीब आया। कैसी बीवी हो तुम, यहाँ मेरा दिल बैठे जा रहा है और तुम मजे से अपनी पैकिंग कर रही हो। वो चीखते अंदाज में घुरा है, इसके कपड़ों को बैग से निकाल बेड पर उछाल फेंक गया। आज जब अपने ही ध्यान में लगी हुई थी, इसके ऐसे भड़कने पर हैरान सी मुंह पर हाथ रख गई, जैसे इसको बिल्कुल भी बुरहान से इस उम्मीद नहीं थी। ऐसे क्या घूर रही हो? वो जो गुस्से से लाल हो चुका था जब्त करते इसको बाजुओं से दबोचते खुद के करीब तर कर गया। घूर ये रही हूँ कि तुम ऐसे भी भड़क सकते हो। मैंने कितनी मुश्किल से सब कपड़ों को, तुम्हें अभी भी इन कपड़ों की पड़ी हुई है। वो स्पॉट होते धाड़ तो आयत इसके माथे पर बल पड़ते देख सहमी, जबकि एक बार डोर की तरफ देखा। मुफादा कहीं इसकी आवाज़ सुन कोई आ ही ना जाए। आहिस्ता बोलो, मैं कौन सा अपनी खुशी से जा रही हूँ? पापा ने कहा बस मैं इनकार नहीं कर सकती। वो खुद के मुकाबले के साथ से आज़ाद करने की कोशिश करते मिनमिनाई तो वो इसको एकदम से छोड़ गया। आयत वापस से बैग में कपड़े डालना शुरू हुई तो वह खामोशी से सोफे पर गिरने वाले अंदाज में गिरा। आयत ने चुटकी सी निगाह इस पर दौड़ाई। वो नीली आंखें लाल होती देख इसके ही सामने गड़े हुए था। ऐसे घूर क्यों रहे हो? चंद दिनों की बात है, तुम्हारे साथ वापस आ जाऊंगी। आज जो बैग को बंद करना शुरू हुई थी, साथ ही बोलते बोलते इसको समझाया, मैं अब तो बिल्कुल भी पार्टी में आने वाला नहीं। तुम खुद जा रही हो और खुद ही वापस आना होगा। और एक और बात, वो गुस्से से रगे तने 2 से 4 कदम लेते उठाते इसके सर पर नाजिल हुआ, जबकि इसकी बार कमर पर हाथ डालते इसको खुद की बेहद करीब किया कि आयत पल भर के लिए जैसे खामोश होने को हुई। कान खोल कर सुन लो, तुम 2 दिन बाद वापस आ रही हो, जैसे भी मर्जी, बस तुम आ रही हो। अगर चाहती हो मैं पार्टी में आ जाऊं तो तुम्हें वापस आना होगा। वो शारक से आवाज से कहते इसको साकित कर गया। वो भी यकीनी से इसको देख रही थी। ऐसे कैसे हो सकता है? अगर 2 दिन बाद ही वापस आना है तो मैं भी जाने का कोई फायदा ही नहीं। मैं हूर के लिए जा रही हूँ, तुम्हें तो खुश होना चाहिए तुम्हारी जान। आयत, वो लपकते इसको मोहब्बत के सार में भर गया। ये दिल भी चैन है। वो इसका नाजुक सा हाथ अपने दिल पर रख गया। आयत उसके दिल की धड़कने सुन खुद की धड़कने तेज कर गई। मत जाओ, वैसे तड़प सकता था आयत को टूट कर जाए, जैसे अपने शोहर पर प्यार आया। जानती हो मामू ने क्या कहा? उन्होंने कहा आयत को बोलो मुझे खुद ही ना आकर इनकार कर दे, फिर वो तुम्हें यहाँ छोड़ जाएंगे। पापा ने ऐसे कहा। आयत तो शौक ही हो गई। वो जानती थी सब चाहते थे कि बुरहान मीरपुर छोड़ वहां चला आए, इसीलिए आयत इन सबके साथ दे रही थी। आखिर उसको बुरहान की जिंदगी प्यारी थी। तो तुम चाहती हो मैं पापा को मना कर रहा हूँ? वो मोहब्बत से इसके बालों में हाथ फेरते बालों को संवारना शुरू हुई। मैं नहीं जानता। वो एकदम से छोटे रूठे बच्चे की तरह इसको छोड़ खिड़की की तरफ जाते ही खड़ा हुआ। बीबी जी, मुलाजमा जो रूम के बाहर आई थी बाहर से आवाज लगाई, आ जाओ। आयत ने इसको अंदर आने की इजाजत देते सर झुकाए रूम में दाखिल हुए। ये बैग ले जाऊं? मैं आ रही हूँ। दिल पर पत्थर रखते इसको बैग ले जाते का बोल
सरसीसा बुरहान को देख गई, जो जब्त करते बर्दाश्त कर रहा था। आयत ने अपना दुपट्टा उतारा था और बेड पर रखते गोंद उठाते पहनना शुरू किया। बुरहान ने एक बार भी इसकी तरफ नहीं देखा था। वो गोंद पहनते अपने बालों को उठाते, जूड़ा बनाते, कैचर लगा गई। मैं जा रही हूँ, वो आहिस्ता से बोलती, जबकि दुपट्टा जो बेड पर उठाने लगी थी रद्द करते दबे पाँव उसकी तरफ चलना शुरू हुई। जाओ, मुझे कुछ भी नहीं कहने की जरूरत। वो वैसे घुराई आवाज में धाड़ा तो आयत उसके करीब पहुंची, यूं कि वो खिड़की के सामने एक हाथ खिड़की पर रखे हुए था और आयत इसके बिल्कुल पीछे एक काले गाउन में खड़ी थी। वो इसके बाजुओं को खिड़की पर टिकाए देख थोड़ा सा झुकते बाजू को नीचे गुजरते बिल्कुल इसके सामने हुई, यूं कि गिरी ना जाए। सहारा लिए मुकाबिल के व्हाइट शर्ट को पुश्त से दबोचा। अभी कुछ यूं था, बुरहान जो खिड़की के सामने था आयत इसकी पुश्त पर शर्ट को दबोचे मुकाबिल के सीने से चिपकी। वो सरसी से अपना चेहरा उठाते मुकाबिल का चेहरा देख गई, जो रूठे बच्चे की मानित लाल हुआ था। मेरे जिद्दी मासूम शाह, ऐसे रूट कर हम पर जुल्म ना करें। वो मोहब्बत से इसके हल्के से शेव पर चेहरे पर नाजुक सी उंगलियां चढ़ा गई। बुरहान ने नीली आंखें बंद की थी, जैसे बताया कि वो बिल्कुल भी इसके करीब आने से खुश होने वाला नहीं। ठीक है, मैं तुम्हारी हर ख्वाहिश को सर आंखों पर रखती हूँ। और वैसे ही मुकाबिल के गिरते सार तंग करती, इसके कान में सरगोशी करते बंद नीली आंखें खोलने पर मजबूर कर गई। मैं पूरी कोशिश करूंगी मैं 2 दिन बाद वापस आ जाऊं। अगर ना आ सकी तो जो सजा दोगे मंजूर होगी। वो बात मुकम्मल करते थोड़ा सा पीछे हटी तो बुरहान जो आंखें खोल गया था फट से बंद कर गया। जिद्दी शाह, मैं जा रही हूँ। वो इसकी वैसे ही बंद आंखें देख मुंह बना गया, जबकि मुकाबिल के साथ और वो थोड़ा सा दूर हुई। साथ ही उसका हाथ खिड़की से हटाया। आज जो जाने लगी थी इसकी बंद आंखें देख दिल उठा। एहसास लेते वो एड़ियाँ उठाते थोड़ा सा ऊंचा होते इसके गाल पर लब रखते भागी। बुरहान जो अचानक से इसका लम्ब से आंखों खोल गया था इसको बाहर जाते देख पलटा। बाय। वो चहकी तो बुरहान का भी यकीनी से इसको जाते देख हल्के से मुस्कुरा गया। लाहौर, मुझे एक बात बता, हम यहाँ इस पार्टी में क्या लेने आए हैं? आयत हूर को बाजुओं से पकड़े बोली तो वो जो अरहम को ढूंढ रही थी किसी निगाह आयत पर डाल गई। इसीलिए तुम्हें अपने साथ नहीं ला रही थी। आयत, खामोश रहो और यहाँ होने वाला तमाशा देखना। और लड़की, अपनी आंखें खोल, सब कुछ अच्छे से नोट भी करना। हूर को फोन पर कॉल मिलाते साथ ही आयत को बहुत कुछ अयां कर गई। आयत को मीरपुर से आए 2 दिन हो गए थे। वो वापस जाना चाहती थी, लेकिन बुरहान के लिए खुद पर कंट्रोल कैसे बर्दाश्त कर रही थी। वो चाहती थी वहां से सब कुछ छोड़ चला है। हाय, अरहम जो भागते वहां आया था आयत को देख मुस्कुराता चेहरा एकदम से मध्यम पड़ा। कैसी हैं आप? अरहम ने खुद को देखते अब आयत को मुखातिब किया। मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? आयत ने भी हल्के फुल्के अंदाज में दरियाफ्त किया। आपके सामने खुशबाश। वो सरसी से पार्टी की तरफ इशारा करते मुस्कुराया। हया कहाँ है? और फौरन बैग में डालते अरहम से अगला सवाल पूछ गई। वो नार के साथ है। आई थिंक वो तैयार हो रही है। साथ ही उससे खदशा जाहिर किया। धूर, अनार जो भागते आई थी आयत को देख खुशी से गले मिली। यार, सुलेखा की लाश मिली है। अनार ने बिना सांस लिए तेजी से बताते हूर समेत आयत को भी शॉक किया। सर, मालिक ने बुलाया है, हमें जाना होगा। मैंने हया को बताया नहीं, अनार ने कॉपी आवाज में बोला तो हूर साकित से उलझी। सुलेखा मर गई? हूर को तो जैसे यकीन ही नहीं आया। वो कैसे मुझे मेरे सवालों के जवाब दिए बिना मर सकती है? हूर का तो जैसे दिल किया तो रोना शुरू कर दे। मेरे ख्याल में हमें अभी जाना चाहिए। अनार ने उसके कंधे पर हाथ रखते उसको समझाया। ठीक है अरहम, यहाँ अब तुम सब देख लेना, हमें जाना होगा। और अरहम को 2 टोक अल्फाज बोलती आयत के हमरा निकली। मीरपुर, ये तुम लोगों के भरोसे के आदमी थे। बुरहान टेबल को पाँव मारते गरजा तो हाशिम और काशिफ के रोंगटे खड़े हुए। ये हमला करवाया किसने? कौन जानता था जुलेखा मीरपुर से लाहौर जाने वाली है? बुरहान का पारा हाई हुआ तो काशिफ की सांस अटकी। सर, हमला यहाँ से नहीं हुआ, हमला लाहौर में हुआ। जब मालिक को जुलेखा सौंपती गई, मुझे लगता है फैसला शाह के आदमी थे। हाशिम ने हिम्मत करते बात रखी। बुरहान कहर भरी नजर इस पर डालते मालिक की कॉल पिक कर गया। यार, ये क्या हो गया? अभी मैं क्या करूं? मालिक जो घबराया पड़ा था, अभी वो ऊपर क्या जवाब देगा? देख मालिक, अभी मैं क्या कर सकता हूँ? मुझे तो खुद बहुत अफसोस हुआ। तो प्लीज जुलेखा का पोस्टमार्टम करवा लेना। मैं पता करवाता हूँ किसकी खबर थी कि जुलेखा लाहौर पहुंचने वाली है। बुरहान इसको मजीद कुछ चंद बातें बताते समझाते फोन रख गया तो मालिक जो वारदात वाली जगह पर खड़ा था और अनार को देख इनकी तरफ बढ़ा। लाहौर, ये है हया का न्यू बॉयफ्रेंड जर, जो अयान के साथ पार्टी में शरीक हुआ था। सामने अरहम को देख दरियाफ्त किया। सरसी से लब हिलाते आगे बढ़ा। हाय, मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा था। अरहम अयान से हाथ मिलाते साथ ही चुटकी सी निगाह जर पर डाल गया, जो इसको ऊपर से नीचे तक देखना शुरू हुआ। आई एम सॉरी, मुझे आने में देर हो गई। एक्चुअली मैं ट्रैफिक में फंस गया था। अयन उसके मुस्कुराते चेहरे को देख साथ ही सरसी से मुस्कान अपने लबों पर लाते बोला। इनसे मिलो, ये मेरा जिगरी दोस्त। अयान ने लगे हाथ साथ ही जर का तारुफ करवाया। मैं भी हूँ। इससे पहले अरहम कुछ बोलता अली भी पीछे ही आगे हुआ। ये हया का भाई। अयान अरहम को आराम से अली से हाथ मिलाते देख एटमी बम गिरा गया। हया का भाई? इसकी सारी हंसी पल में ही गायब हुई थी। ये यहाँ
حیا جو مسکراتے آ رہی تھی اپنے بھائی کو دیکھ گرنے والی ہوئی. لو بھائی علی کو دیکھو. حیا آ گئی. ایان سے پہلے زر نے دیکھتے علی کو حیا کی طرف متوجہ کروایا. ماشاءاللہ یہ میری بہن ہے. علی تو حیا کو دیکھ دھنگ ہی رہ گیا. وہ ویسے ہی آگے بڑھتے اس کے قریب ہوا. حیا تمہیں کیا ہوا؟ وہ ویسے ہی اس کے گرد گول چکر لگاتے چہکا. تو حیا نے ضبط کرتے ایان کو دیکھا. یہ جو تم نے کیا ہے نا مسٹر ایان خان، میں کبھی بھی تمہیں معاف نہیں کروں گی. حیا ویسے ہی ایان کو گھورتے علی کو دیکھ گئی. پہلی بار مجھے ایسے دیکھ رہے ہو. تم یہاں کیوں آئے ہو؟ میرے دوست کی پارٹی تھی. وہ دانت چباتی پھنکاری تو علی ڈرتے 2 قدم دور ہوا. ارے بہن ایسے اتنا بھڑک کیوں رہی ہو؟ میں نے کون سا تمہارے دوست کی پارٹی سر اٹھا لی ہے؟ میں یہاں پر اپنے دوستوں کے ساتھ آیا ہوں. ہماری بھی پارٹی ہے یہاں. نیچے مزے کرو اور اوپر جانے والے ہیں. علی 2 ٹوک بولتے ساتھ ہی اس کو زبان چڑھا گیا. تو زر ایان کو دیکھ آرام سے آگے ہوا. ارے تمہیں تو پسینہ آ رہا ہے، تم ٹھیک ہو؟ زر اپنا رومال نکال ارحم کی طرف بڑھا گیا. تو وہ خشک لبوں پر زبان پھیرتے جلدی سے پکڑتے ماتھا صاف کر گیا. چلو زر. علی جو ان کے قریب ہی آیا تھا منہ بناتے بولا. چل. زر ایک نظر ایان کو دیکھ علی کے کندھے پر ہاتھ دھرتے آگے بڑھا. ایان یہاں کیا کرے گا؟ علی اس کو ویسے ہی کھڑے دیکھ پوچھ گیا. اس کو کچھ کام ہے، آ جائے گا. زر اتنا بتاتے اس کو لیتے سیڑھیاں چڑھنا شروع ہوا. یہ کیا بدتمیزی تھی؟ جیسے زر اور علی وہاں سے گئے حیا تیز قدم اٹھاتے ایان کے سر پر نازل ہوئی. اور ہم جو ابھی ویسے ہی کھڑا دیکھ رہا تھا خاموشی سے سوچنا شروع ہوا کہ درمیان میں بولے یا نہیں. کیا بدتمیزی کی؟ وہ بھی بنا لحاظ رکھے اسپاٹ ہوا. تم جان پوچھ کر علی اور زر کو یہاں لائے. یہ سب کر کے کیا ملے گا؟ وہ دانت چباتے دھیمے سے گرائے. تمہیں کیا مل رہا ہے یہ ناٹک کر کے؟ وہ بھی دہاڑا تھا. جبکہ ناٹک سنا ارحم کی آنکھیں بڑی ہوئی. کس نے کہا یہ ناٹک ہے؟ ابھی صفاق ہوتی تن کا رکڑی. اچھا وہ تنزی ہنسا. اگر یہ ناٹک نہیں تو پھر علی سے اتنی پرابلمز کیوں محسوس ہو رہی ہو؟ اگر یہ سچ ہے یہ تمہارا بوائے فرینڈ ہے تو بتاؤ اپنے بھائی کو اور شادی کرو. وہ بھی ترک بولا. ارحم کو لگا ابھی اس کا رشتہ ہے سے فکس ہو جائے گا. وہ گھبرایا. مسٹر ایان خان. حیا جو الجھنے لگی تھی خود کو گھبراہٹ پر قابو پاتے انگلی اٹھاتے مقابل کے سامنے ہوئی. یہ میرا ذاتی مسئلہ ہے، اس سے دور رہو. وہ 2 ٹوک بولتے پلٹی تو وہ بھی آگ کی چنگاری بنتے اس کو کمر سے پکڑ خود کے قریب تر جگڑتے گیا. کون سا ذاتی مسئلہ ہے؟ ہاں جواب دو. وہ پوری قوت سے دھاڑا. تو حیا جو اس کے قریب آنے پر ہی نروس ہو چکی تھی پوری طرح گھبرائی. اور ہم کو تو سمجھ بھی نہ آیا کہ وہ کیا کرے. میری بات کان کھول کر سن لو. وہ خود کے سار میں تڑپتے دیکھ دھیمے سے بولا. میں جانتا ہوں جس لڑکی نے مجھے خط لکھے وہ آبش نہیں تم ہو. بہت سے حساب کتاب ہے جو تم سے پورے کرنے ہیں. وہ اس کو مچلتے دیکھ شوق لہجے میں کہتے ساتھ ہی چھوڑ گیا. آیا تو ساکت ہی رہ گئی تھی. سچ سن کر وہ کیا بولتی اس کو سمجھ نہ آیا. زلیخا کو کس نے مارا؟ فیصل شاہ جو نیوز پر خبر سن چکا تھا اس کی لاش کو دیکھ پولیس بیان سن گھبرایا. اسلم شاہ بھی حیران ہوئے. یہ تو بھاگ نکلی تھی جیل سے، تو پھر کس نے مارا؟ وہ پوری طرح جیسے سوچتے پاگل ہوا تھا. تبھی فون رنگ کیا. جمال. فیصل شاہ اپنے لال کا نمبر دیکھ ایک دم سے زلیخا کو بھول فون پک کر گیا. میرے لال، میرے شیر، میں جانتا ہوں تو اپنے باپ کو فون ضرور کرے گا. میرا شیر کہاں ہے؟ فیصل شاہ اپنے اسلم شاہ کو ایک نظر دیکھ فون کان سے لگائے آگے بڑھا تو اسلم شاہ جمال کا نام سن ویسے ہی بیٹھے. کیا یہ ان کا صلہ ملا تھا؟ وہ صرف سوچ ہی سکے تھے. زلیخا کو میں نے اپنے ہاتھوں سے مارا جیسے اس نے میری ماں کو مارا تھا. میں کسی کو بھی نہیں چھوڑوں گا. بہت شوق ہے نا مجھے اپنا بیٹا بنانے کا. تو ٹھیک ہے فیصل شاہ، اگر تم کہتے ہو تو میں تمہیں اپنا باپ مان لوں اور سب کچھ بھول جاؤں. تو میرپور سے سیدھے ساہیوال چلے آؤ. میں انتظار کر رہا ہوں. مجھے کچھ حساب کتاب کلیئر کرنے ہیں. جمال جو اسما بیگم کو دیکھ گیا تھا 2 ٹوک بولتے فون بند کر گیا. زلیخا کو فیصل شاہ کی زمین کانپ اٹھی تھی جبکہ وہ گھبراتے اپنے بھائی کی طرف دے لپکا. لاہور. حیا اس سے پہلے حیا کلاس سے نکلتی حور یا انار سے ملتی. ایان نے اس کا راستہ روکا. حیا جو ایان کو کوئی موقع نہیں دینا چاہتی تھی بنا اس کے پیچھے کو پلٹتی کلاس سے گھسی. ایان بھی پیچھے ہی لپکا. کب تک بھاگنے کا ارادہ ہے؟ وہ اس کو بازو سے دبوچے اپنے سامنے کر گیا. آیا جو اس کے سب کے لیے تیار نہ تھی اس کے اچانک سے کھینچنے پر مقابل کے سینے سے ٹکرائی. لیو می. وہ تبھی آواز میں گھر آئی. کیسے چھوڑ دوں؟ ہاں تم نے میرے جذبات کے ساتھ کھیلا کیسے؟ تمہیں جانے دوں. وہ بھی کہاں سکون میں تھا. اس کی ان حرکتوں کی وجہ سے آج شادی والے مسئلے میں الجھ رہا تھا. گھر پر شادی کی تیاریاں شروع کرنے کا سوچ لیا گیا ہے. وہ جب عائشہ یا ارمان لوگوں سے یہ سنتا اس کا پارا ہائی ہو جاتا. کیا ملا یہ سب کر کے؟ مجھے میرے سوالوں کے جواب چاہیے. تم نے آبش کو میرے قریب کیوں کیا؟ وہ دھاڑ بڑی آواز میں گرجتے ساتھ ہی اس کے بازوؤں پر سختی بڑھا گیا. میں کسی کو تمہارے قریب نہیں کیا، وہ خود تمہارے قریب ہوئی. حیا بھی منہ کے بل چیخی. اوہ اچھا، تو تم مجھے یہ بتا سکتی ہو اس کو کیسے علم ہوا کوئی لڑکی مجھے خط لکھنے تنگ کرتی ہے؟ اس کو مزید تکلیف دیتے اسپاٹ ہوا تو حیا بازوؤں سے درد کی شدت محسوس کرتے پوری طرح لرزی.
بولو نا، جواب دو۔ وہ اس کو نظر چراتے دیکھ ہلکے سے جھٹکا دیتے بہت قریب کر گیا۔ حیا کی سانسیں جیسے اٹکی، وہ کہاں کبھی اس قدر کسی کے قریب ہوئی تھی۔ وہ تو پہلی بار ایان کو ایسے دیکھ رہی تھی۔ تمہیں کیا لگا تھا تم مجھے بے وقوف بناؤ گی اور پھر اچانک سے اپنی جگہ پر کسی دوسری لڑکی کو لے آؤ گی؟ تو میں ویسے ہی بے وقوف بنتا چلا جاؤں گا۔ ویسے داد تو تمہیں دینی پڑے گی۔ کیا انٹیلیجنٹ دماغ پایا ہے؟ ویسے مجھے بے وقوف بنانے کا خیال آیا کہاں سے؟ ایان جسے اپنا سارا غبار نکال دینا چاہتا تھا، ایک بات بتاؤ، تمہاری محبت سچی بھی تھی یا بس؟ انف۔ اس سے پہلے ایان مزید آگے بڑھتا ہے کہ آنکھیں بھیگی تھی، جبکہ وہ پوری قوت سے اس کی گرفت توڑنے کی کوشش کرتے دھاڑے۔ میں نے جو بھی کیا، جیسے بھی کیا، اب ان باتوں کا کوئی مطلب نہیں۔ ابش تم سے محبت کرتی ہے اور تم اس سے۔ جاؤ اپنی نئی زندگی، آنے والی زندگی کی تیاری کرو۔ وہ بہتی آنکھوں سے بولی تو ایان اس کو تڑپتے دیکھ کے دم سے چھوڑ گیا۔ کس نے کہا میں اس سے محبت کرتا ہوں حیا خان؟ میری بات اپنے انٹیلیجنٹ دماغ پہ اچھے سے بٹھا لو۔ اس کے ماتھے پر پٹی کو چھوتے چباتے بولا تو حیا ایک دم اٹھاتے پیچھے کو ہوئی، بتا کہیں اس کو جگڑ ہی نہ لے۔ میں نے محبت صرف تم سے کی ہے۔ اس کو پیچھے جاتے دیکھ ایک لمبا قدم اٹھاتے سارے فاصلے مٹاتے قریب تر کیا۔ حیا تو محبت سن ساکت ہی ہو گئی۔ کیا اس کی محبت اس کا نصیب بننے والی تھی؟ آبش کو تم جیسے میرے قریب لائی ہو ویسے اس کو میری زندگی سے نکالنا ہوگا، چونکہ یہ کبھی مت سوچنا کہ میں ایان خان سے شادی کروں گا۔ تم ابھی مجھے جانتی نہیں ہو۔ میں وہ خان نہیں جو اپنی خوشی کو قربان کرتے بڑوں کا فیصلہ مان خاموش بیٹھ جاؤں گا۔ اگر مجھے سب کے سامنے شادی سے انکار کرنا پڑا تو پھر تمہارا نام بتانے میں مجھے کوئی پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ کچھ سمجھی؟ وہ اس کو بازو سے ہلکا سا جھٹکا دیتے کہا تو حیا تو شاکڈ ہی ہوئی، اس کا رویہ دیکھ کنفیوز ہوئی۔ تو مائی لو، اب کہ اس کو بازو سے چھوڑ پیار سے گالوں کو تھپا گیا، تم جلدی سے کام پر لگو۔ وہ ساتھ سے ہلکے سے مسکرایا تو حیا کا گلا رندا اندر تک خشک ہوا۔ ایک اور بات، وہ جانے کے لگا تھا واپس سے اس کے سامنے ہوا، تمہیں پتا ہے مجھے تمہارے بارے میں کس نے بتایا کہ تم وہ لڑکی ہو؟ حیا جو ڈر کر پیچھے ہوئی تھی اس کے ایسے بولنے پر کان کھڑے کر گئی۔ چلو چھوڑو، تم جان کر کیا کرو گی؟ وہ خود سے نفی کرتے آرام سے کلاس سے نکلا تو حیا تیزی سے بیگ لیتے بھاگی۔ واٹ؟ اس نے اتنا کچھ کہا؟ انار تو حیران ہی رہ گئی تھی۔ ایان بھائی تو سے محبت کرتے ہیں، یہ سب کب ہوا؟ اور بھی الجھی تھی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا، میں نے اپنے کانوں سے سنا، تم لوگوں کو بتا دیا، ابھی مجھے خوف آ رہا ہے، میں کیسے شادی روک سکتی ہوں؟ آبش اس کو چاہتی ہے۔ حیا جو ٹینشن میں مبتلا ہوئی تھی وہ میں ناخن ڈالتے بولی، کس نے اس کی مدد کی؟ انار نے حیا کو چھوٹ بات پوچھی۔ اس نے نام نہیں بتایا۔ حیا ویسے ہی ناخن چباتے بولی، حیرت ہے، ہم سے زیادہ انٹیلیجنٹ کون آ گیا جس نے تمہارا پتہ لگا لیا؟ انار تو پوری طرح حیران ہوئی تھی۔ دیکھو حیا، ابھی مزید زندگیوں کو الجھانے کی ضرورت نہیں۔ اگر ایان بھائی نے تمہیں بتا دیا کہ وہ تم سے محبت کرتے ہیں تو تم اس کی کزن سے تو بہتر یہی ہے کہ تم آبش کو ہٹا کر ایان بھائی کے ساتھ سیٹ ہو جاؤ۔ ہور نے اس کو سمجھایا، اور یہ سب اتنا آسان نہیں لگ رہا، پورے خاندان میں یہ بات پتا ہے ایان اور آبش کی شادی ہونے والی ہے، ایسے میں کیسے ایک لڑکی کا رشتہ تھا اور میرا رشتہ ایان سے طے ہو جائے؟ ایان کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ایان نے ویسے ہی کہتے کہا، ٹھیک ہے، آگے اب تم جو بھی کرنا ہے خود کرنا، کیونکہ میں مزید تیرے ساتھ بے وقوف نہیں بن سکتی۔ ہور نے صاف ہاتھ اٹھایا تو انار خاموشی سے حیا کے ساتھ بیٹھی۔ ساہیوال، کیوں فون کر رہی ہو؟ برہان جو تقریباً 15 سے 20 منٹ بار فون کاٹ چکا تھا اب کے چراتے اٹھاتے دھاڑتے والے انداز میں پوچھا۔ آیت کو آئے ہوئے ایک ہفتہ ہونے کو پہنچا تھا۔ وہ ہر روز برہان کو کال کرتے مسلسل میسج کرتی، مگر وہ اتنا ضدی ہو چکا تھا کہ نہ ہی کوئی میسج کرتا اور نہ ہی کال پک کرتا۔ آیت اس کا یہ بیہیو دیکھ بہت پریشان ہو چکی تھی۔ وہ 2 بار ناز اماں کو بتا چکی تھی، جبکہ وہ اپنی ماں سے بھی شکوہ کر چکی تھی، لیکن سب بڑوں نے اس کو صبر کرنے کا بولا، چونکہ سب جانتے تھے برہان شاہ ضدی ہے، ابھی غصے میں ایسے کر رہا ہے وہ خود ہی آئے گا۔ ابھی بھی آیت نے اس کو سونے سے پہلے کال کی تھی، شاید وہ فون اٹھا لے، لیکن اس کا انداز ٹھیک نہیں نکلا تھا۔ کال اٹھا چکا تھا، بنا سلام دعا کے وہ پھٹکارتے بڑکا، کیا میں نے کال نہیں کر سکتی؟ آیت نے، جس نے ایک ہفتے بعد اس کی آواز سنی تھی، اس کی دھاڑ سنی، اس کی آنکھوں میں نمی بھری۔ جلدی بتاؤ کیوں کال کی؟ وہ صوفے سے ٹیک لگائے سگریٹ نوش فرما رہا تھا۔ اس کی نم پڑتی آواز سن دل میں سکون پاتے آنکھیں بند کرتے سر پیچھے صوفے پر گرا گیا۔ کیا اتنی جلدی میں ہو کہ میرے سے بات کرنے کا بھی ٹائم نہیں مل رہا؟ برہان کی بے رخی اس کی آنکھوں سے بہتے گالوں پر بہہ گیا۔ ایسا ہی کچھ سمجھ لو۔ وہ ترک پہ ترک بولا، تم آئے نہیں، میں سمجھ گئی کہ تم ناراض ہو، مگر کال پک نہیں کرتے اور نہ ہی میسج کا جواب دیتے ہو، یہ ظلم مجھ پر کیوں کر رہے ہو؟ اس کی آواز میں نمی ہوتی بھاری ہوئی آواز مقابل کے بند نیلی آنکھوں سے بے چین ہوتی کھلی۔ خاموشی ہو گئی۔ وہ اپنے بے چین دل کو قابو رکھتے اسپاٹ بولا، تمہاری آواز سننا چاہتی تھی، بس اسی لیے۔ وہ اپنی آنکھوں کے کنارے صاف کرتی، بالوں کو کیچر سے آزاد کرتی بالکنی کی اور چلی۔
سن لی، وہ بھی کہاں فون بند کرنا چاہتا تھا، لیکن ابھی اس کو تنگ کرنے کے لیے، اس کے دل میں یہ بٹھانے کے لیے کہ وہ ناراض ہے، تنگ کر رہا تھا۔ وہ گار سی بھر سکی، جبکہ آواز تو جیسے گلے میں ہی کہیں غائب ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے، اب اتنا بولتے جیسے فون بند کرنے کا ہوا۔ سنو، اس سے پہلے فون بند کرتا ہے نے تیزی سے کہا۔ مقابل کے لب ہلکے سے مسکرائے، جبکہ وہ صوفے سے ٹیک لگایا گیا۔ میں نہیں جانتی تم مجھے مس کر رہے ہو یا نہیں، لیکن I really miss you. I really. وہ نم ہوتی آواز میں بولتے ساتھ ہی رونا شروع ہوئی، جبکہ ساتھ ہی اگلے ہی پل فون کاٹتے اپنے رونے کی آواز منہ میں ہی دبا گئی۔ آیت، وہ اس کے رونے کی آواز سن چکا تھا، جبکہ بنا دیر کے کال واپس سے ملائی۔ تم رو رہی ہو؟ ابھی ایک رنگ گئی ہی تھی کہ ویڈیو کال اٹھاتے چھوٹی سی لال ہوتی ناک کو پھلا گئی۔ کتنا مس کر رہی ہو؟ وہ اس کا بھیگا چہرہ اپنی نظروں میں بھرتے معنی خیز ہوا۔ مجھے صرف اتنا پتا ہے، جب مجھے تم سے محبت کا احساس نہیں تھا، تب میرے لیے بنا کچھ کہے سب کچھ کر دیتے تھے۔ جب سے اپنی محبت کا اقرار کیا ہے، تم نے سوائے روٹنے کے ابھی تک کچھ اسپیشل نہیں کیا۔ وہ شکوہ میز لہجے میں بولی تو برہان نے صدمے سے اس کو دیکھا۔ اور رہی بات یاد کرنے کی، اس سے پہلے برہان کچھ بولتا، وہ اپنے بکھرے بالوں کو شانوں سے پیچھے بول لی۔ دن جب شروع ہوتا ہے تو فون کو دیکھتی ہوں کہ شاید تمہاری کوئی کال یا میسج آیا ہوگا۔ سارا دن سے تم دور ہو کر تمہارے بارے میں ہی سوچتی رہتی ہوں۔ ساحیوال میں ہوتے ہوئے بھی میں یہاں دماغی غائب ہوں۔ ایسا لگ رہا ہے تم میری بری عادت بن گئے ہو، اور عادت جو میں چھوڑ نہیں سکتی۔ وہ بھیگی پلکوں کو فون کی اسکرین پر موجود ضدی شاہ کے چہرے پر ٹکا گئی۔ آیت، میں بنا بھی بری عادت؟ وہ صدمے سے لاچار ہوتے گا۔ ہاں، بری عادتیں ہی تو ہوتی ہیں جو کبھی کبھی چھوٹتی ہی نہیں۔ چاہے کچھ بھی ہو جائے، انسان ختم تو ہو سکتا ہے لیکن اس کی عادتیں کبھی نہیں بدل پاتی۔ اور ویسے ہی بولی تو برہان نے غور سے اس کا چہرہ دیکھا۔ کوئی جاؤ، اب میں بات کرنے والی نہیں۔ وہ دور تھا اس سے، لیکن پھر بھی اس کی نظروں کو جھلسا رہا تھا۔ وہ اتنا بولتے روٹنے والے انداز میں منہ پھیر گئی۔ آیت، اپنی ان زلفوں کو پیچھے کرو۔ وہ جو محبت سے اس کا دیدار کر رہا تھا، اچانک سے بالوں کی لٹوں کو چہرے پر آتے دیکھ بھڑکا۔ نہیں کروں گی، کیا کر لو گے؟ آیت کو بھی جیسے مزہ آیا تھا۔ خدا کر ہٹا لوں۔ کر سکتے ہو۔ آیت اس کے چہرے پر خوشی ٹپکتے دیکھ ساتھ ہی ڈمپل نمایاں کر گئی۔ آیت وہ سنجیدہ ہوا تھا، جبکہ غصے سے لمبی ناک مزید چمکی۔ مسٹر عمران برہان شاہ، اگر آپ کو اتنی تکلیف ہو رہی ہے تو خدا کر میرے بالوں کو ہٹا دیں۔ بائے۔ وہ اتنا بہت ہی ساتھی کھیل کھلاتی مسکراہٹ کے ساتھ فون بند کر گئی تو برہان اس کے چہرے پر چاہے خوشی دیکھ لمبا سانس خارج کر گیا۔ جانا ہی پڑے گا، میں زیادہ دیر دور نہیں رہ سکتا، ضد توڑنی ہوگی۔ وہ ویسے ہی صوفے سے ٹیک لگائے بڑبڑایا تو خود کی ضدی کا سوچ دل سے مسکرایا۔ اوکے گائز، آج کی ایپیسوڈ کے لیے اتنا ہی، پھر ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔